Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 10 of the novel दिल तंग दम by समरीन शाह. So let's start it. अरे यार, तुम तो बहुत समझदार बच्ची हो, अभी तक रोई नहीं हो. वैसे नाम तो पूछना भूल गया, तुम्हारा क्या नाम है? कोल ने उस छोटी सी घुंघरियाले बालों वाली गुड़िया से पूछा जो लॉलीपॉप को मुंह में डालती और निकालती अपने से लगी हुई थी. यू मी शो जोकी, अरु लाइक जोकी, यू शो जोकी. ओह, तो तुम्हारा नाम अरु है. नाइस टू मीट यू अरु. मैं कोल, और हाँ, जोकी के साथ तुम्हें बहुत कुछ दिखाऊंगा, मगर एक बात पूछूं, तुम्हारे पापा क्या वाकई इंसानों को चीर के रखते हैं? पापा के जिक्र पे इरहा की आंखें चमक उठी. कोली पापा माइन, पापा ईट पपी, पापा टुश ए ओई डाई, पापा स्केरी, पापा एंगी. पहले ही बेचारा डरा हुआ था जूनियर भा ने तो उसकी जान ही निकाल दी. तुम्हारे पापा इतने जालिम हैं कि लोगों को खाते हैं. उसके हलक में कुछ अटक गया. ये किस चक्कर में बिग ब्रो ने फंसा दिया? नो पापा, नो ईट यू, पापा ईट फूड, पापा नाइस, पापा नो लाइकी पीपल. इरहा दरअसल ये कहना चाह रही थी कि पापा खाना खाते हैं, लोगों को नहीं. हाँ, अलबत्ता उन्हें बाहर के लोग बिल्कुल पसंद नहीं हैं. तुम तो देखने में बहुत छोटी लगती हो. कितने साल की हो? मैं वॉन मी अरु ओनली वन. अब उसने अपनी उम्र बताई तो कोल का मुंह खुल गया. हालांकि वो 3 महीने के बाद पूरे 2 साल की हो जाएगी, मगर उसे तो यही लगा. तुम 1 की हो? ऐसा कैसे हो सकता है? इरहा ने माथे पे घूरी डालते हुए कहा. यस मी 1, अरु 1. सिकंदर यहीं कहीं निकल गई होगी. आई एम श्योर अरु को कोई उठाकर नहीं लेके गया होगा. तुम ऐसी बातें मत करो, हमारी बच्ची को कुछ नहीं होगा. उसकी बात पर सिकंदर गाड़ी में बैठने से पहले उसे धाड़ कर बोला. उसे कुछ होगा भी नहीं. अगर उसे एक खरोच भी आई तो मैं उनको जहन्नुम भेजने की बजाय यहीं इस दुनिया में इबरतनाक जिंदगी दूंगा. उन्होंने मेरी बेटी को उठाकर अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है. वो गाड़ी के अंदर बैठकर जोर से दरवाज़ा बंद करके गाड़ी जन से भगा चुका था. हठात गाड़ी में बैठने की बजाय सीधा घर के अंदर घुसा और सिकंदर के ट्रैवल बैग की तरफ आया और उसे तेज़ी से खोलकर उसने यूएसबी तलाश की. किसी भी हाल में उसने प्लान बी पता करवाना था. उसको हासिल करने के लिए बेशक उसने गलत तरीका इस्तेमाल किया, मगर कोल के हाथों में थी तो अरु महफूज थी. नाना इज़ सॉरी अरु. हाँ, कोल हदात बोल रहा हूँ. जल्दी से मेरे घर आओ, तुमसे एक काम है. बैकयार्ड पे एक बच्ची नज़र आएगी, उसे एहतियात से उठा कर ले जाना. उसे कहना तुम जोकी दिखाओगे. जो कहा जैसा कहा है वो करो. हाँ, डॉगी का भी कह देना. तुम लोगों के घर में सोमू है ना, बस कुछ देर के लिए अपने पास रखो. ग्रैनी लाना और शॉन को पता नहीं लगना चाहिए, वरना तुम मुझे जानते नहीं हो. अगर मेरा नाम आया तो ऐसी जगह छोड़ आऊँगा कि जहाँ कोई जीरो नहीं होगी. उसके लिए मैं तुम्हें 500 यूरो दूंगा. हाँ, बस मेरा काम करना है. शॉन या ग्रैनी पूछे, तुम कहना तुम्हें रास्ते में रोती हुई मिली. और होशियार रहना, ये कोई आम बच्ची नहीं है. सिकंदर जब ऊपर पैकिंग करने चला गया तब हदात ने ये कार्रवाई की. अब उसे यूएसबी मिल गई तो वो सीधा अपनी गाड़ी की तरफ आया और उसे स्टार्ट किया और मोड़ काटते हुए उसे दूसरी सिमत ले गया. दरवाज़ा खोलकर वो इरहा को थामे घर के अंदर दाखिल हुआ. मी शो डोगी. इरहा तकरीबन ये बात 10 दफ़ा कह चुकी थी. कोल को तो अपने से भी ज़्यादा बोलने वाली बच्ची मिल गई थी. ये 2 मिनट के लिए चुप नहीं हो सकती. हाँ, अभी दिखाता हूँ. तुम क्या पियोगी? मी नो थर्स्टी, ब्रैकेट मुझे प्यास नहीं लग रही. मी शो डॉगी, पापा डॉगी स्केरी, ही ईट, ही बार्क, भू भू भू. यू डॉगी नाइस, ओ बैड. नहीं, हमारी सोमो छोटी सी है. अच्छा, तुम यहाँ बैठो, मैं अभी आया. वो इरहा को सोफे पे बिठा चुका था. इरहा माथे पे बल डाले बोली, मी टॉक पापा. उसे पापा से बात करनी है. अब तो कॉल के पसीने छूट गए. मगर आप तो यहाँ खेलने आई हो. मैं अभी सोमू को बाहर से लाता हूँ. मी नो वॉन्ट सोमू, मी टॉक पापा, ही नो सी मी, ही मी बी सैड. तुम क्या वाकई 1 साल की हो? इरहा ने तेज़ी से सर हिलाया. मी 1, मी बिकम 2. इरहा का कहना था कि अभी तो वो 1 साल की है, मगर बहुत जल्द वो 2 साल की हो जाएगी. अच्छा, आप बैठो, मैं अभी आया.
कॉल उसको छोड़कर तेजी से किचन की तरफ आया जहां टेबल पे उसका लैपटॉप पड़ा हुआ था। तेजी से गूगल में उसने सिकंदर को ढूंढने की कोशिश की मगर उसे कुछ नहीं मिला। अबे डफर, पूरा नाम क्या है उनका और अपने मुल्क में वो किस नाम से जाने जाते हैं? बी से पूछूं? कुछ कह तो रही थी सिकंदर। बे उफ, ये हद्दाद भाई ने किन चक्करों में लगा दिया। इस बच्ची का कुछ करूं, फिर पता करता हूं। उसने उठकर फ्रिज से चॉकलेट निकाली और बाहर आया तो उसकी चीख निकलती निकलती रह गई। इरहा साइड टेबल से ग्रैनी का कीमती अंटीक पीस रिवॉल्वर उठाने की कोशिश कर रही थी जो ग्रैनी लाना ने अब डेकोरेशन की सूरत में रखा हुआ था। पहले तो वो बड़ी पुरजोश थी मगर उससे उठाया नहीं जा रहा था तो माथे पे बल लाई बोली, नाना मी हेल्प। वो बेचारी भूल गई कि वो नाना के घर में नहीं, कोल के घर में है। अरे अरे, हाथ मत लगाओ इसे। वो तेजी से उसकी तरफ लपका और उसको उठाया। नो, मी वॉन गन, मी वॉना शूट। वो उस बच्ची की इस फरमाइश पे दहल गया। क्या ये पागल है? बच्ची ये खिलौना नहीं है और इसे हाथ नहीं लगाते। इरहा उसके बाजुओं में मचलने लगी। मी ली गो, मी वॉन ईट पीपल। वो चिढ़कर हाथ उस तरफ बढ़ाने लगी। मी टेल पापा यू नो शो मी, पापा शूट यू। तौबा, उसकी धमकी कोल के तो पसीने छूट गए। हदाद भाई ने जैसे ही कहा था कि ये आम बच्ची नहीं है, उसे उसी वक्त कोई बहाना करके साइड पे हो जाना चाहिए था मगर 500 यूरो और हदाद की धमकी पे वो मजबूर हो गया। इरिया, ये लो चॉकलेट। मी नो इरिया, मी अरू। वो उसको मुड़कर अपनी बाप की गहरी आंखों से देखती उससे चॉकलेट लेने लगी। हाँ हाँ अरू, आपको कुछ और देता हूँ, ये बड़ों की चीजें हैं, आप इसे हाथ नहीं लगा सकते। ओपी, नो ओपी। कॉल उसे किचन में लाया और उसे चेयर पे बिठाया। तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें और कारनामे कर लेती हो, एक चॉकलेट का पैकेट नहीं खोल सकती? लाओ दो। मी नो ओपी, जाई ओपी, माई तंगी। वो सिकंदर की शहजादी थी, वो खुद कोई चीज़ नहीं खोलती थी। बहुत से बार उसके लिए चीज़ें जावेद खोलता था। कोल ने उसको पैकेट खोल कर दिया। इरहा खुद से कुछ कहती मुस्कुरा कर चॉकलेट खाने लगी। चलो, एक अच्छी आदत है, तुम रोती नहीं हो, वरना मैं क्या करता। अब इसके बाप का कैसे पता लग पाऊं? अरू, तुम्हारे पापा का क्या नाम है? सब कुछ बोलना आता है तो बाप का नाम तो आता ही होगा। उसने दिल में सोचा। पापा। उसने अपने माथे पे आए बाल पे हाथ रख कर चॉकलेट खाते हुए कहा, पापा का नाम? जैसे तुम्हारा नाम अरू है तो पापा का नाम क्या है? इरहा ने उलझ कर उसे देखा। फिर वो खुद सोच में पड़ गई कि पापा का नाम क्या है। ये क्या खाक स्मार्ट बच्ची है। इससे ज्यादा तो मुझे अपने अब्बू का नाम पता था जब मैं इसके जितना था। ही भा, मी जोनी भा। अब उस बच्ची ने उसको दंग कर दिया। मतलब उसको अपने बाबा के खताब का पता था। तो तुम्हारे पापा का नाम सिकंदर भा है? अब इरहा की आंखें चमक गईं। उसने जोर से सर हिलाया। पापा सिकंदर भा। फो मम्मी ही दाऊ, फो पापा मम्मी रे। इरहा कहना चाह रही थी कि पापा का नाम सिकंदर भा है, मम्मी के लिए वो दाऊद हैं और मम्मी पापा के लिए रे हैं। आपी बक्ता, नाना से कुत्ता, पापा से ई बैड वर्ड, मम्मी से ही डॉगी, मी वाना सी डॉगी। ओ यू सी कुत्ता। पता नहीं क्या बोल रही थी। बेचारे कोल के सर से गुजर रहा था। कोल ने सर्च किया और साथ में सिकंदर के मुल्क का नाम लिखा तो सारी मालूमात आ गई। उसके लैपटॉप पे सिकंदर की शलवार कमीज में मलबूस पुलिस को चिढ़ाने वाली मुस्कुराहट से भरपूर तस्वीरें सामने आने लगी। इरहा की नज़र लैपटॉप पे गई तो वो चहक कर बोली, पापा ही माई पापा, कोल ही माई पापा। कोल ने सिकंदर के हवाले से सारी तफसील पढ़ी जो सिर्फ अंग्रेजी में थी, बाकी जो उर्दू में थी वो पढ़ नहीं सकता था। जो पढ़ा उसने उसके रोंगटे खड़े कर दिए। ये कहाँ फंस गया? इससे अच्छा हदाद भाई से मार खा लेता, कम से कम भी बचा लेती। इनसे कौन बचाएगा? अरू एक बात बताओ, ये क्या खतरनाक है? मेरा मतलब तुम्हारे पापा लोगों को मारते हैं? वो उस डॉन से नजरें हटाता इरहा से पूछने लगा जो चॉकलेट का पैकेट टेबल पर रखकर टिश्यू की तरफ हाथ बढ़ाना चाहती थी, जो काफी दूर पड़ा हुआ था। कोल ने टिश्यू निकाल कर उसे दिया, जिसने मुंह पे फेरते हुए उसे देखा। मी वॉन कॉफी। अब उसने कॉफी की फरमाइश की। ये आदमी क्या खतरनाक है, क्या ये मुझे मार देगा? मैं भी कितना पागल हूँ, तसल्ली भी किससे मांग रहा हूँ, ये अपने बाप को थोड़ी रोकेगी।
पापा he nice, papa no bad. He angry only people not mummy and me. He love me and mummy. जाहिर है तुम और तुम्हारी मम्मी को वो थोड़ी कुछ कहेगा। बी भी बताती थी जान छिड़कते थे उन पर, बस बाहर वालों के लिए वो एक मॉन्स्टर है। He no monster. Don't call monster. Me kill you. You say papa monster. इरहा उसे तेज निगाहों से देखते हुए बोली। कोल एकदम सीधा हुआ। आओ तुम्हें सोमू से मिलाऊं। वैसे तुम रोगी तो नहीं, वो काटता नहीं है। मी नो वॉन सी सोमो, मी वॉन पापा। अब इरहा को यहाँ उसके साथ वक्त नहीं गुजारना था, उसे पापा के पास जाना था। एक मिनट, मैं तुम्हें टॉफ़ी भी दूंगा। हदाद भाई खुदा पूछे आपको। उसे उठाकर वो अपने बैकयार्ड में लाया। इस इलाके में मौजूद जितने भी घर हैं उनके पास जाकर पूछ चुका हूँ, मगर उन्होंने इरहा को कहीं नहीं देखा। सिकंदर मोड़ काटते हुए सख्त तैश में दिखाई दे रहा था। फ़ोन पे वो जावेद से बात कर रहा था। हदाद को बीच में कॉल की थी मगर वो उठा ही नहीं रहा था। आप बिल्कुल भी परेशान ना हो सर, मैंने अभी इस इलाके के गिल्ड फोर्सेस भेज दी हैं। वो जो कोई भी है जो जूनियर भाग को उठाकर ले गया है वो ज़्यादा दूर नहीं गया होगा और वो मेरे हाथों से बचकर कहीं नहीं जाएगा। सिकंदर ने अपने लबों को बेकुली की कैफियत से ज़ोर से भींचा, फिर मुंह पे हाथ फेरते हुए बोला, सीसीटीवी कैमरा जो इस जगह में लगे हुए हैं उनके रिकॉर्डिंग ढूंढो। जावेद वक्त बहुत कम है, रे के जानने से पहले हमें उसे ढूंढना है, वरना मेरे लिए उसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। बस मुझे कुछ वक्त दे दें सर, इसके बाद आपको अच्छी खबर दूंगा। सिकंदर ने गाड़ी एक मार्केट के करीब रोकी और फिर वो उतरा। दूसरी तरफ हदाद जो उसकी सारी फाइल्स अपने लैपटॉप पे कॉपी कर रहा था, साथ में कोल को फ़ोन किया जिसने फ़ोन नहीं उठाया। कैसे उठाता बेचारा, जूनियर भाग के हाथों फंस गया था। कॉपी होने में अभी कुछ देर थी तो हदाद ने किसी को कॉल मिलाई। कानों से लगाकर वो बोला, आधे घंटे के बाद तुम मुझे सेंट पार्कर के पार्क में मिलना। तुम्हें प्लान बी जो सिकंदर ने बनाया वो भेजूंगा और साथ में अपने बॉस से कह देना कि मेरा काम हो जाना चाहिए। इससे पहले ये मैं प्लान तुम्हें नहीं दूंगा और मैं संजीदा हूँ। वो आगे से कुछ कह रहा था और हदाद ने ओके कहकर अपना फ़ोन बंद कर दिया। शॉन घर के अंदर दाखिल हुआ तो उसे कुछ अजीब आवाज़ें आईं। कुछ देर पहले ही वो ग्रैनी लाना को क्लब में छोड़कर दुकान की तरफ जाने से पहले घर की तरफ आया ताकि वो कोल से पूछ सके उसे कुछ चाहिए तो नहीं। जब लाउंज में आया तो एकदम ठहर गया। एक छोटी सी तकरीबन 1 या 2 साल की बच्ची सोमू को गोद में बिठाए उसके ऊपर हाथ फेरती दूसरे हाथ से बिस्किट खा रही थी। ग्रैनी लाना के कारपेट पे चॉकलेट, चिप्स, बिस्किट के रैपर्स के साथ चूरे पड़े हुए थे। इरहा ने उस अजनबी शख्स को देखा जिसकी शक्ल हूबहू कोल से मिलती थी तो वो उसे कोल समझकर बोली, कोली ई सोमू नो ईट बिस्किट, मी गिव हिम ही नो ईट, ही सैड मी थिंग। तुम कौन हो और कोल कहाँ है? वो बच्ची को गौर से देखता उससे पूछने लगा। ये बच्ची देखी हुई लग रही थी, कहीं तो देखी थी मगर याद नहीं आ रहा था। इरहा ने उलझकर शॉन को देखा। मी अरू कोली मी नो एरिया, मी प्ले वी सोमू, मी कोल पापा। कोल कहाँ हो तुम? अब की बार शॉन ने कोल को धारते हुए पुकारा। ग्रैनी लाना उन दोनों को बड़ी सख्ती से उनका प्यारा लाउंज मुश्किलों से इस्तेमाल करने दिया करती थी और यहाँ कोल ने ना सिर्फ उस बच्ची को एन लाउंज में बेफिक्री से बिठाया था बल्कि सोमू के साथ खाने पीने की अशिया भी बिखरी पड़ी थी। कोल तेजी से किचन से निकला और शॉन को देखकर उसका चेहरा सफ़ेद हो गया। शॉन 6 मिनट उससे बड़ा था मगर कोल उससे ऐसे डरता था जैसे वो उससे 6 बरस बड़ा हो। शॉन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? शॉन माथे पे बल डाले, कमर पे हाथ रखे, कभी हंसती हुई इरहा के साथ उसकी गोद में सोमू को देखता जो इरहा मैडम के शिकंजे में आकर बेचारा दबी दबी आवाज़ में कराह रहा था। अच्छा भला तेज़ भौंकता था। बेचारी की आवाज़ ही इरहा के आने पे गुम हो गई। उस बच्ची के छोटे हाथ अपने मालकों से भी भारी मालूम हो रहे थे। मैं अपने घर में क्या कर रहा हूँ? अच्छा, इस सवाल का जवाब दूं मैं तुम्हें? मुझे ये बताओ, ये बच्ची इस घर में क्या कर रही है? किसकी बच्ची है ये? कोल पहले ही बेचारा घबराया हुआ था, ऊपर से शॉन की ऊंची आवाज़ ने तो उसके असाब ही गुम कर दिए। जो भी था, शॉन असूल पसंद बड़ा था। अगर उसे उसकी हरकत पता चल गई तो जो
تو 2 جوتے پہلے خود لگائے گا، اس کے بعد اس ڈان کے ہاتھوں اس کی دھلائی کرا کے سکھ کا سانس لے گا۔ پتہ نہیں یار کس کی بچی ہے۔ شون نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس کا دماغ ہل گیا ہو۔ وہ تو اپنی ایکس گرل فرینڈ ریمی کو بھی گرینی کے گھر نہیں لاتا تھا۔ وہ بہت ڈرتا تھا گرینی سے، اور آج ایک بچی کو لے آیا جو بڑے دھڑلے سے اس گھر میں موجود گند پھیلا کر بسکٹ کھا رہی تھی۔ ساتھ میں سومو بھی موجود تھا۔ اس نے تھوڑی سی دیر صوفے پہ بیٹھنے پر اتفاق کیا، ورنہ سخت تیش میں اس کا سر چکرا جانا تھا۔ تو پھر کون ہے، کہاں سے ملی تمہیں؟ بیٹھ کر وہ ارہا کو دیکھنے لگا جو بسکٹ کو منہ میں ڈالے کبھی شون کو تو کبھی کول کو دیکھتی۔ ٹو کولی می وانٹ ارو شوڈ بی ٹو کولی یو ٹو۔ ارہا نے جب کول سے ملتے جلتے بندے اور کول کو ایک ساتھ دیکھا تو کلکلاتے ہوئے کھڑے ہو کر وہ بولی کہ اسے بھی اپنی شکل جیسی دوسری ارہا چاہیے۔ بھائی ارہا کی فرمائشیں ارہا کی طرح نرالی تھی۔ وہ سڑک سے روتی ہوئی ملی مجھے، میں اٹھا کر لے آیا اسے، کول نے تیزی سے کہا، ورنہ اس چلاک بچی نے اس کا پول کھول دینا تھا۔ ارہا شون کی طرف آنے لگی۔ کول کی بات پہ اس نے اپنے گھنگریالے بالوں پہ ہاتھ رکھا، بریکٹ یہ اس کی عادت تھی۔ پھر سوچ کے بل ڈالے وہ بولی، می نو کرائی کولی، یو ٹیک می سی جوگی، می سی ڈوگی۔ ارے کول بھائی جھوٹ کیوں بول رہے ہیں؟ ارہا میڈم کو تو آپ اس لیے لائے تھے کہ آپ اسے ڈوگی کے ساتھ جوکی دکھاؤ گے۔ سومو کی شاید طبیعت نہیں ٹھیک تھی، اس لیے ارہا سے بچ کر رینگتا بھاگنے کی کوشش کرنے لگا۔ کول نے جھک کر سومو کو اٹھا لیا۔ میں ابھی آیا۔ کول تو مانو یہاں سے بھاگا تاکہ حداد بھائی کو کال کر کے اپنے بچاؤ کا سامان نکالے۔ شون اسے روکنے لگا جب ارو نے اسے پیکٹ سے بسکٹ دیا۔ ٹو کولی ایٹ۔ شون نے اس معصوم سی لڑکی کی آنکھیں قریب سے دیکھی تو ذرا موم ہوا، پھر ایک دم چونک اٹھا۔ ایسی آنکھیں تو بی کی ہیں۔ وہ اس پہ مزید غور کرتا۔ کول کی تیز پکار پہ وہ تیزی سے اس طرف متوجہ ہوا۔ شون یار جلدی ادھر آنا۔ شون اٹھ کر رک گیا۔ اس نے ارہا کو اٹھا لیا۔ ارہا کا منہ بن گیا۔ می وانٹ پاپا، می گو ہوم۔ اب اسے پاپا کے پاس جانا تھا۔ سویٹی آپ یہاں بیٹھو، میں پھر ابھی آپ کے پاپا کے پاس بھیجتا ہوں۔ یہ بچی اس نے لازمی کہیں دیکھی تھی۔ اس نے اسے بٹھایا اور ٹی وی آن کر کے تیزی سے کول کی طرف بڑھا۔ کول صاحب تو پیدائشی بے وقوف تھے، مگر شون کے تو کیا ہی کہنے۔ وہ چینل لگا دیا جس میں چکی مووی آ رہی تھی۔ ارہا کے ایک دم بور تاثرات بدلے، اب وہ فلم کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ایک خوفناک شکل والا گڈا نہ صرف بول رہا تھا، اس کے ہاتھ میں چھری بھی تھی، وہ کسی کو مارنے لگا تھا۔ اوہ! ارہا امیز ہو گئی۔ اب آگے کیا ہونے والا تھا؟ کہیں نظر نہیں آئی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جاوید اس کی بات پہ اوپر کر کے زور سے گراتے ہوئے کرسی سے اٹھا۔ ریکو نے گہرا سانس لیا اور اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، جاوید میں نے بہت باریکی سے معائنہ کیا ہے، کہیں سے بھی مجھے کوئی بچی اٹھاتے ہوئے نظر نہیں آیا، نہ ایسے اکیلی گھومتے ہوئے دکھائی دی۔ آر یو شور کہ وہ گھر میں نہیں ہے؟ کیا پتہ ایسے ہی کہیں چھپی ہوئی ہو؟ اکثر بچے شرارت کے طور پہ بیڈ کے نیچے یا صوفے کے پیچھے چھپ جاتے ہیں۔ جاوید ایک لمحے کے لیے سیدھا ہو گیا۔ با ارہا کے مزاج کو جانتے تھے، اتنی گہرائی سے چھان بین کے بعد ہی اس کے نہ ملنے پر انہوں نے اتنا وویلا مچایا۔ دوسرا، حداد کا گھر بہت چھوٹا تھا، سکندر بلا ہوتا تو سمجھ میں آتی۔ ناک کے کونے کو دباتا وہ شیشے کی طرف آیا اور سامنے وادیوں پہ نظریں جمائے اس نے سکندر کو کال ملائی۔ اس کے پیچھے بیٹھے ریکو نے اس کی پشت کو عجیب مسکراتی نظروں سے دیکھا، جیسے اس کی قابلیت کا مذاق اڑا رہا ہو۔ بریکٹ جاوید کے یہاں آنے سے تھوڑی دیر پہلے وہ ڈیسک ٹاپ کے سامنے نظریں جمائے کیمرے کی ریکارڈنگ کو دھیان سے دیکھ رہا تھا، جو ابھی اس کو کچھ منٹ پہلے ای میل میں ملی۔ 1:30 بجے کے قریب کا وقت تھا۔ اس اسٹریٹ پہ اکا دکا گاڑیاں گزر رہی تھیں۔ پھر اس نے کالی گاڑی کو گزرتے ہوئے پایا جو حداد کے گھر سے 6 فٹ کے فاصلے پہ کھڑی تھی۔ پھر گاڑی کے شیشے نیچے ہوئے تھے، مگر کالے ہوڈ میں اس آدمی کا چہرہ چھپا ہوا تھا۔ دوسری جانب ایک سنہرے بالوں والا نوجوان آدمی دکھائی دیا، تھوڑا سہما ہوا اور خود سے بڑبڑا بھی رہا تھا۔ اس کے بعد وہ حداد کے پیچھے بیک یارڈ کی طرف گیا اور کچھ ہی دیر میں اس کی باہوں میں بچی تھی۔ اس نے کلک کر کے اسے پاز کیا، پھر زوم کرتے ہوئے اس کے چہرے کو دیکھا۔ اس کا چہرہ ہلکا سا دھندلایا تھا،
مگر صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہی بچی ہے جس کی تصویر اسے ابھی ملی۔ اس نے ایڈیٹنگ سافٹ ویئر سے یہ ساری ریکارڈنگ منتقل کی اور یہ تمام نظارے 1 منٹ میں کہیں غائب کروائے، اور اس نے سیٹنگ سے ایسے ظاہر کیا کہ 15 منٹ میں یہاں پہ کچھ نہیں ہوا۔ وہ جانتا تھا یہ باریک بینی صرف سکندر کر سکتا ہے، جاوید جیسا بندہ نہیں، اور اسے دیکھنے جاوید نے ہی آنا تھا۔ فون اٹھا کر کانوں سے لگاتے ہوئے اس نے کہا، ہرکیولس، کام ہو گیا ہے، میرے پیسے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کب تک ہو جائیں گے؟ 2 منٹ اس سے بات کرنے کے بعد وہ مطمئن کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا پریشان بھی تھا۔ سکندر سے اس کی ملاقات 2 بار ہوئی تھی، اور ان 2 بار میں وہ جان گیا تھا کہ اس کے ساتھ دغا بازی کرنے کا انجام بالکل بھی اچھا نہیں ہوتا، مگر ہرکیولس نے اسے گارنٹی دی کہ وہ اسے کچھ نہیں ہونے دے گا۔ وہ اور اس کی فیملی بھا سے بالکل محفوظ ہیں۔ وہ ایک دم سوچ کی دنیا سے نکلا جب جاوید نے اسے کہا، یہ ای میل مجھے بھیجنا، کاپو کو دکھانی ہے۔ اس کی بات پہ مکمل اطمینان سے بیٹھا ریکو کا سارا چین بھگ سے اڑ گیا۔ ہاں کیوں نہیں، مگر جب میں نے اور تم نے اس ریکارڈنگ کو 6 بار دیکھ لیا ہے تو کاپو کو اس بیکار سی ویڈیو میں وقت برباد کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ بولتے ہوئے خاموش کھڑے جاوید کو دیکھنے لگا جس کی آنکھیں بڑی ہی عجیب تھیں۔ 1 منٹ کے لیے ریکو کو لگا وہ اس کا گریبان پکڑ کر دھاڑے گا، مگر یہ کیا، وہ تو مسکرا رہا تھا۔ معلوم ہے مجھے، واقعی اس ویڈیو کا کوئی فائدہ نہیں، مگر کاپو کی ایک نظر کافی ہوتی ہے شکاری کی چال کو بھانپنے کے لیے، تو مزید سوال جواب سے بہتر ہے کہ مجھے یہ ویڈیو بھیج دو۔ نارمل لہجہ مسکراتے ہوئے لب میں اس نے ریکو کو صاف صاف دھمکی دے دی۔ ریکو 1 منٹ کے لیے اس کو دیکھتا رہا، پھر سر اسبات میں ہلا کر وہ بولا، سمجھو میں نے تمہیں ای میل بھیج دی۔ اسی وقت جاوید کے فون پہ کال آئی، دیکھا تو حداد تھا۔ جاوید نے تیزی سے فون کان سے لگایا اور اپنا کوٹ اٹھا کر لفٹ کی طرف بڑھا۔ ہاں جاوید، تم اس وقت براؤن ایریا میں ہو؟ ہاں بس نکلنے والا ہوں سر، کوئی بات ہوئی ہے؟ میں ابھی اس گاڑی کی تلاش میں ہوں، پتہ نہیں کہاں میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ اس میں نے شاید ایک گھنگریالے بالوں والی بچی کو دیکھا، مجھے لگ رہا ہے وہ ارہا ہے۔ جاوید ایک دم چونک گیا۔ کون سی گاڑی، نمبر بتائیں۔ تم گاڑی میں نہیں ہو؟ جاوید لفٹ کے اندر گھسا۔ نہیں، بس میں انڈر گراؤنڈ پارکنگ کی سمت ہی جا رہا ہوں، مگر میں اپنے 2 بندوں کو الرٹ کر دیتا ہوں۔ بھا کو بتایا؟ کال کر رہا ہوں اسے، مگر فون اٹھا نہیں رہا۔ ہاں اسی وقت جاوید اور بھا کی بات ہو رہی تھی۔ ٹھیک ہے، آپ فون مت کیجیے، مجھے گاڑی کا نمبر بتائیں۔ وہ بات کرتے ہوئے سیدھا اپنی گاڑی کی سمت بڑھا۔ گاڑی میں بیٹھ کر اس نے اپنے کانوں میں بلوٹوتھ لگایا اور پارکنگ ایریا سے نکلا۔ تمہیں کوئی ریکارڈنگ ملی ارہا کے متعلق؟ نہیں، عجیب بات ہے، چلو کوئی ارہا کو اٹھاتے ہوئے نظر نہ آتا تو کم سے کم ارہا تو دکھائی دیتی۔ ایک بچہ بھی اس گلی میں نظر نہیں آیا سر، سمجھ نہیں آ رہی معاملہ کیا ہے۔ اگر کوئی شخص واقعی ارہا کو اٹھا کر لے کے گیا ہے تو میرے ہاتھوں سے وہ بچے گا نہیں۔ اس نے بیک میرر سے دائیں جانب دیکھتے ہوئے موڑ کاٹنے لگا کہ ایک دم چونک اٹھا۔ آپ فکر مت کریں سر، آپ دونوں سے پہلے اسے میرا سامنا کرنا پڑے گا، سخت لہجے میں کہتے ہوئے اس نے ریش طریقے سے گاڑی ریورس کر کے اسے پورا گھمایا اور گاڑی کی سمت بڑھا۔ کہیں گاڑی نظر آئی؟ 1 سیکنڈ، سکندر کا فون آ رہا ہے، مجھے رکھنا پڑے گا۔ جاوید نے آگے سے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ تیزی سے اس گاڑی کی جانب پہنچا۔ جب کوئی سائیکل چلاتی اس کی راہ میں آنے لگی تو ایک دم جاوید کو تیزی سے بریک لگانے پڑے، لیکن اس کی گاڑی کو روکنے کے چکر میں وہ لڑکی گھبرا کر سائیکل سے بری طرح گر گئی۔ اوہ شٹ! جاوید کو خود پہ طیش آیا اور تیزی سے باہر نکلا اور اس کے پاس آیا جو کوہنی کے بل خود کو اٹھاتے ہوئے کراہی، ایم سوری، آپ ٹھیک تو ہیں؟ اس نے سائیکل کو اس کے اوپر سے اٹھایا، تبھی زوہا نے اپنے گھومتے سر سے جاوید کو دیکھا، اور جاوید جو اسے پکڑنے لگا ایک دم ٹھہر سا گیا۔ یہ تو وہی لڑکی ہے۔ وہ شون کو سومو کے حوالے کر کے بولا کہ اس کی طبیعت خراب لگ رہی ہے، اسے چیک کرو، تب تک وہ بچی کو دیکھ آئے۔ شون سومو کی خراب طبیعت کو دیکھ کر تفکر میں مبتلا ہو گیا، کیونکہ یہ اس کا پسندیدہ کتا تھا۔ اس سے پہلے وہ کول کو روکتا، سومو نے شور ڈالنا شروع کر دیا۔ اسی لمحے کول تیزی سے نیچے آیا تاکہ وہ اس بچی کو کسی بھی طرح واپس بھیج سکے۔ لاؤنج میں آ کر وہ ارہا کو پکار کر اپنا موبائل نکالنے لگا کہ اس کی چیخ نکل پڑی۔ ارہا نے کول کو دیکھا تو بھرپور شیطانی مسکراہٹ اچھالتی اس نے چھری پکڑی، جو شاید اس نے بالکل سائڈ پہ پڑے فروٹ باسکٹ سے نکالی تھی۔ بیچارے سیب کو تو شہید کر چکی تھی ارو، مگر اب اسے کوئی انسان چاہیے تھا، اور یہ انسان بالکل اس کے سامنے آ چکا تھا۔
कोल मैडिसन एक लंबा चौड़ा नौजवान उस बच्ची के इरादे को देखकर अच्छा खासा कांप गया। मी किल यू कोली, मी वॉन्ट योर ब्लड। वो अपने दांत निकालती, छुरी को ऐसे हिलाती उस तरफ हंसते हुए आई। सिकंदर ये मंजर देख लेता तो उसकी जान निकल जाती। वाकई में इरहा वक्त के साथ साथ खतरनाक साबित हो रही थी। इस बात का अंदाज़ा फिलहाल कोल को ही हुआ। अरे अरे, ये तो अपने बाप की बेटी निकली। स्वीट गर्ल, छुरी को नीचे रखो। इरहा के माथे पे बल आ गए। यू नो स्केरी ऑफ मी, मी चिकी, मी किल पीपल, यू स्केयर। स्केयर? भाई वो चिकी है, आप उससे डर क्यों नहीं रहे? वो आपको डरा रही है। अब कोल उसको क्या बताता कि सामने गरम रैपर खड़ा था। चिकी नहीं, गुड़िया। हाँ, मैं स्केयर हूँ। इसे रखो, मैं आपको दूसरी छुरी दूंगा। कोल साहब अब इतने भी बेवकूफ़ नहीं थे जितनी दुनिया उन्हें समझती थी, मगर शॉन अगर होता तो ज़रूर उसके सर पर चपत मार के कहता कि गधे इंसान इतनी सी बच्ची से छुरी नहीं ले सकता। इरहा ने चौंक कर उसे देखा, फिर अपने हाथ में मौजूद छुरी को, फिर उसके हाथ तेज़ नोक की तरफ बढ़े ही थे कि कोल छलांग लगाकर चीख पड़ा। उसी लम्हे इरहा का भी तड़ा निकला और उसके नन्हे हाथों से छुरी छूट गई। सीढ़ियों से किसी के उतरने की आवाज़ आई। उसी लम्हे कोल ने इरहा को पकड़कर उठा लिया। क्या हुआ शॉन? चिल्लाए क्यों तुम? मैं इसको छोड़ के आता हूँ जहाँ से मुझे ये मिली। 1 मिनट भी इस घर में रही तो हम दोनों डैडी और मम्मी के पास ही पहुँचेंगे। लीव मी वॉन्ट टू हर्ट यू। इरहा उसके बाजू में मचली और जब कोल ने गिरफ्त मजबूत की तो वो उसे घूरते हुए धमकी देने लगी। शॉन ने भवें ऊपर किए उसे देखा, फिर तेज़ी से बोला, दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया तुम्हारा? इस मासूम बच्ची ने क्या किया है? और पहली बात, इसे तुम लाए क्यों और अब इसे वापस भेज रहे हो? तुमने लाजमी पी होगी आज। ये बच्ची नहीं है, वह तेज़ी से बोला। या मी नो बच्ची, मी अरू जोनी भा। अब इरहा ने भी कोल की बात से इत्तफाक किया। तो क्या है फिर, हाथी या जिराफ? अरे यार, ये इसकी हरकतें बच्चों वाली नहीं है। ये घर का हशर देख रहे हो? और ये छुरी, इससे मेरी जान लेने लगी थी। कहती है मैं चिकी हूँ, तुम्हें मार दूंगी। लगती भी उसके जैसी है। इसके घुंघराले बाल और शैतानी मुस्कुराहट तो देखो। कोल उसे देखने लगा जो उसके इल्ज़ाम पर उसे टुकड़ टुकड़ देखने लगी। कोल, तुम्हारा दिमाग हिल गया है? ये मासूम बच्ची ऐसा कैसे कर सकती है भला? वैसे ही पकड़ ली होगी। तुम तो ऐसे बिहेव कर रहे हो जैसे ये अपने 2 दांत निकालकर तुम्हें आवाज़ या धमकी देते हुए तुम्हें मारने के लिए आगे बढ़ी हो। अबे यार, सच में इसने ऐसे ही किया था, वरना मैं चीखता क्यों? इसे पकड़ो तब तक मैं। वो तेज़ी से बोलते हुए इरहा शॉन को पकड़ाकर अपना फ़ोन निकालकर कुछ कहने लगा। उसी वक्त उनके दरवाजे पर दस्तक हुई। ही माई पापा, मी मिसी मी, ही ट्रैम्पी यू। इरहा को लगा अब ये दोनों उसे तंग कर रहे हैं और पापा लाजमी आ गए होंगे उसे लेने। कोल की तो इस बात पे लगा कि पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई हो। आप ठीक तो है ना? वो एक बार फिर झुककर उसके कंधे पे हाथ रखते हुए परेशानी से बोला। कोई और वक्त होता तो जोहा उसके हाथ लगाने पर बिदक उठती, लेकिन वो उस शख्स की आंखों को देखने लगी। पता नहीं क्या था इन आंखों में, आम सी तो थी। मिस, उसने हल्का सा जोहा को झंझोड़ कर उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई। उसे लगा उसके सर पे बहुत ज़ोर से लगी है, जब भी वो कोई रद्द अमल नहीं दिखा रही। जोहा को एकदम होश आया तो वो अपने बाजू पर अजीब सी जलन महसूस करने लगी। चेहरे पे खिंचे हुए तासुरात देखकर जावेद को बेहद शर्मिंदगी हुई। फिर एकदम ख्याल भी आया कि उसने किसी गाड़ी का पीछा भी करना है। बहुत माजरत, असल में मैं बहुत जल्दी में था। आप खड़ी हो सकती हैं या मैं आपकी मदद करूं? उसने मज़ीद घुटने के बल बैठकर उसे ज़रा सीधा करते हुए बोला। जोहा की एकदम नज़र उसके हाथों की तरफ गई तो एकदम वो बिदक कर बेहद तेज़ी से खड़ी हुई, लेकिन ये बाजू से उठते दर्द ने उसे सिसकने पे मजबूर कर दिया। जावेद की नज़र उसके बाजू की तरफ गई जो रेड स्लीव्स की वजह से ढकी हुई थी, मगर उसे पता था वहाँ से खून बह रहा था। इससे पहले वो कुछ कहता, जोहा जल्दी से झुककर अपनी साइकिल उठाने लगी कि जावेद ने उसे रोका। आइए मैं आपको हॉस्पिटल ले जाऊँ, वो अब बड़ी ही तेज़ी से बोला, साथ में अपना मोबाइल निकालकर कुछ टाइप भी करने लगा। नहीं, मैं ठीक हूँ, वो आहिस्ते से कहते एक बार फिर झुककर साइकिल उठाने लगी कि अब की बार झुकते हुए उसका सर चकरा गया। अगर बर वक्त जावेद उसे ना थाम लेता उसने बीच सड़क पे ही गिर जाना था।
संभल के देखिए, मुझे लगता है आपको बहुत ज़ोर से लगी है। ये सब मेरी गलती है, ज़िद मत करें, मैं आपको हॉस्पिटल के बाद सही सलामत घर पे छोड़ दूंगा। वैसे भी आप शायद मेरी बिल्डिंग में ही रहती हैं। उसे वो याद है। वो एकदम झटके से मुड़कर उसे देखने लगी। मैंने कहा ना मैं ठीक हूँ। वो अब अपना आप छुड़वाकर तेज़ी से बोली। जावेद के माथे पे बल आ गए। प्लीज़ तमाशा मत कीजिए, और मैं नहायत ही शरीफ आदमी हूँ, आपको कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। जिस स्टोर में आप काम करती हैं वहाँ पे बख्तावर मैडम मुझे अच्छी तरह जानती हैं। बख्तावर यानी हदाद सर की मिसेस? उसने बख्तावर की तस्वीर देखी थी सर के टेबल पे। ग्रैनी लाना ने जिक्र भी किया था। तो क्या ये उनके जानने वाले हैं? नहीं जोहा, कुछ भी हो, है तो मर्द ही। अगर आपको यकीन नहीं आता तो मैं कॉल करवा देता हूँ उनसे। देखिए, मैं इस वक्त खुद भी सख्त इमरजेंसी में हूँ। मेरी भतीजे को किसी ने उठा लिया है और मैं उसे ढूंढने के चक्कर में आपको देख नहीं सका। अगर आप मेरे साथ ना गई तो मेरे बॉस मेरा कत्ल कर देंगे, और मेरा ज़मीर भी गवारा नहीं करता आपको इस हाल में छोड़ कर जाऊँ। ये क्या बोल रहे हैं? भतीजी? अगवा? बॉस ने मार डालना? कौन बॉस? कैसा बॉस? मेरी बात ठीक है, मगर मेरी साइकिल? वो डरी सहमी हुई लड़की में अचानक पता नहीं कहाँ से हिम्मत और दलेरी आ गई कि वो अपने बाजू पकड़े जावेद को मजबूती से बोली। जावेद ने साइकिल को देखा, फिर गहरा सांस लिया। आप बैठिए। उसने एक बार फिर उसे थामना चाहा। जोहा पीछे होकर अपना सर हिलाने लगी। जावेद को भी अपनी बेइख्तियारी अजीब लगी। उसने तेज़ी से जाकर फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोला। जोहा एक बार फिर कश्मकश में पड़ गई। उसने एक बार जावेद की आंखों में देखना चाहा, मगर उसकी नज़रें टकराते ही उसने निगाहें झुका ली और आयतल कुर्सी का विर्द करते हुए वो आगे दरवाजे की तरफ आई। जावेद ने उसके अंदर बैठ जाने पर दरवाज़ा बंद किया। उसी वक्त हदाद की कॉल आ गई। वो फ़ोन उठाकर कान से लगाकर बोलने लगा। हदाद की इतला पर जावेद की जान में जान आई। इरहा मिल गई। दरवाज़ा खोला तो वहाँ हदाद खड़ा था। शोन ने हैरत से हदाद को देखा, और कोल जो इरहा को यहाँ से फेंक कर दूसरे रास्ते से भागने वाला था एकदम ठहर गया। ब्रो आप? नाना? हदाद तेज़ी से अंदर घुसा और उसने इरहा को उठाकर भींच लिया। या अल्लाह तेरा शुक्र। नाना? इरहा हदाद की बाहों में मचलने लगी। हदाद इरहा को छोड़े बगैर कोल को देखने लगा, और वो बेचारा जो शुक्र मनाने लगा था कि बाल बाल बचे, हदाद की निगाहों को देखकर डर गया। कब से तुम्हें कॉल कर रहा हूँ, फ़ोन उठा क्यों नहीं रहे थे? कॉल के साथ साथ शोन को भी झटका लगा। ब्रो, ये बच्ची आपकी जानने वाली है? अरे हाँ, ये तो बी की कज़न थी, तभी मुझे ऐसा लग रहा था, मैंने देखा है। शोन उस तरफ आया, फिर कोल को देखा जिसकी तो बाकायदा टांगें ही कांपने लगी। कहाँ मिली तुम्हें ये? वो धाड़ कर उससे पूछने लगा। अब तो कोल को लगा वो बेहोश हो जाएगा। इससे पहले वो कुछ कहता, एकदम ज़ोरदार आवाज़ उस तरफ आई। मेरी अरू? अंदर आने वाला कोई और नहीं, सिकंदर हदीद था। सिकंदर ने झटके से हदाद से इरहा ली और उसको बेतहाशा चूमने लगा। मेरी जान, कहाँ चली गई थी? पापा डर गए थे। मुझे बताओ, तुम्हें अरू कहाँ से मिली, और तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे? कोल को सबसे बड़ा झटका लगा। हदाद भाई, इतना बड़ा धोखा! आप नहीं तो कहाँ था? उसके तासुरात देख कर हदाद ने दांत पीसते हुए उसे आंखें दिखाईं। ये आप क्या कह रहे हैं हदाद ब्रो? क्या किया कोल ने? कोल, क्या तुम इसे उठा कर लाए हो जानबूझकर? क्या तुम जानते थे ये बी की कज़न है? पहले हदाद, अब कोल उससे तेज़ लहजे में पूछने लगा। हटो, मैं इस लड़के से खुद पूछता हूँ। सिकंदर सर्द लहजे में कहता, हदाद को ज़रा साइड पे करता उस तरफ आया। मेरी बेटी को तुमने क्यों उठाया? तुम्हारा मकसद क्या था, बोलो? सर्द लहजे में हल्का सा कटीलापन उन सबको महसूस हुआ। वो जितना खुद को कंपोज कर रहा था, हदाद के अलावा सब जानते थे कि ये शख्स बुरी तरह पिटेगा। सिकंदर, काम डाउन। आई एम श्योर कोल की बुरी नीयत नहीं होगी। बताओ कोल, तुम्हें इरहा कहाँ से मिली? हदाद ने उसे इशारा किया कि अगर भांडा फूटा तो जूतों से सर गंजा करूँगा। कोल के तो ठंडे पसीने छूट गए। वो मुझे रास्ते से मिली। मैंने इससे पूछा कि घर कहाँ है तो कहती है पता नहीं। मैंने बेहतर यही समझा कि इसे घर लाकर इसके घर वालों का पता करवाऊंगा या फिर पुलिस को इतला दूंगा, मगर मौका ही नहीं मिल सका। सिकंदर ने बड़े आराम से सुना, उसके बाद झपट कर उसका कॉलर पकड़ा। मुझे बेवकूफ़ समझा है? ऐसा बहाना आजकल के बच्चों पे भी काम ना आए। उकाब की नज़रें हैं मेरी। बोलो, क्यों उठाया मेरी बेटी को? किसने तुम्हें यह सब करने के लिए पैसे दिए? कोल की तो आंखें खौफ के साथ साथ हैरत से फैली। इनको कैसे मालूम हुआ कि उसने इरहा को यहाँ लाने के लिए 500 यूरो लिए थे? इससे भी बढ़कर हदाद भाई की दहशत। आपको, वो बोलने लगा कि हदाद ने तेज़ी से सिकंदर को खींचते हुए तेज़ी से कहा, सिकंदर छोड़ो छोड़ो सिकंदर, इस बेचारे ने किसी गलत नीयत से इरहा को नहीं उठाया होगा। तुम्हें कैसे मालूम? तुम्हारे मामू का बेटा है क्या ये? वो अरू
वो उर्दू में दाढ़ते हुए उसे बोला। हदाद के माथे पे बल आई। ये मेरा और बख्तावर का जानने वाला है, और याद हो तो मेरी इत्तला की बदौलत तुम्हें पता चल सका है, और अगर ये लड़का गड़बड़ होता तो मैं तुम्हारे से पहले ही इसकी चमड़ी उधेड़ देता। सिकंदर ने एकदम ठहर कर उसे और कोल को देखा, जो खुद को कांपने से रोक रहा था, मगर सिकंदर की नज़रें ही ऐसी थीं। क्या मतलब? इस लड़के को तुम और बख्तावर जानते हो? ये सब क्या है, मुझे क्लियर करोगे? वो ऊंची आवाज़ में बोला। वो एक मिनट के लिए ये भी भूल गए कि उनके बीच में इरहा थी, जो बड़े गौर से उन्हें देख और सुन रही थी। माथे पे सोच के बल थे। अगर मेरी पूरी बात सुन लेते तो मुझे हसीब की कॉल आई कि उसने इरहा को कोल के साथ देखा। कोल और शॉन अच्छे लड़के हैं, वो ग्रैनी लाना के बेटे हैं, सबकी मदद के लिए फ़ौरन पहुंच जाते हैं। उसने भी इरहा को अकेला समझकर उठा कर ले आया। वो अलग बात है, मेरा फ़ोन इसने नहीं उठाया तो इस हवाले से मैं परेशान हुआ। सिकंदर उसे, फिर शॉन और कोल को सर तापा देखने लगा। उसके बाद वो कुछ कहने लगा तो इरहा बोल पड़ी। पापा, डोंट शाउटी अगेन। ई कोल and this Kohli too. Nice guy. They give me chalky and he show me movie Chiki. Also doggy Somu. वे सोमू। इरहा की बात पर कॉल दिल ही दिल में अपने खुदा से हम कलाम हुआ कि उसे इस बला से बचा ले जो उसके सर पे खड़ा उसे किसी भी वक्त उनके पास पहुंचाने को तैयार था। सिकंदर झुककर अपनी बेटी को देखने लगा, जो कहीं से भी सहमी हुई नहीं लग रही थी। इरहा, आप घर से बाहर क्यों निकली? हाँ, पापा की तो जान निकाल दी और ऐसे किसी के साथ निकल जाते हैं? बोलो, क्यों गई थी बाहर पापा की इजाज़त के बगैर? आपको पता है ना, अच्छे बच्चे ऐसे नहीं करते। वो इरहा को उसी की ज़बान में समझाते हुए बोला। पापा, ही गुड गाय, ही सेड ही शो मी डॉगी, मी नो स्केयर, मी डॉन भाई, मेरा मतलब है सर, ये अकेली थी तो मैंने कहा ये डर ना जाए तो इसे ये ऑफ़र दी ताकि ये कम से कम शोर ना करे और मैं आराम से आप लोगों का पता करवा सकूं। मैंने सच में इसे गलत नीयत से नहीं उठाया। आप बी से पूछ लें, अगर बी को पता चलता तो आपसे ज़्यादा उसने मुझे जूतों से सरगंजा कर देना था। सिकंदर ने खामोशी से इरहा को उठाया। तुम्हारा बहुत शुक्रिया, लेकिन अगर तुम्हें इतनी ज़्यादा फिक्र होती तो कम से कम इनसे रब्ता करते, हमें इतनी परेशानी का सामना न करना पड़ता। बहरहाल उसने जेब से अपना वॉलेट निकाला और 500 यूरो के 2 नोट निकाल कर उन्हें दिए, ये इसका ख्याल रखने के लिए। कोल के साथ शॉन का भी मुंह खुल गया। कोई दिल ही दिल में डांस करने लगा। चलो, इस दहशत के चक्कर में इनाम तो मिला। एक तरफ हदाद भाई का 500 यूरो, दूसरी तरफ इन डॉन की तरफ 1000 यूरो। भाई समझो आज ही क्रिसमस है उसके लिए। कोल लेने लगा कि शॉन तेज़ी से बोला, नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है सर, हमारा फ़र्ज़ था। मैं अभी आया हूँ, अगर मुझे पहले पता होता तो फ़ौरन हर किसी से इसके पेरेंट्स का पता करवाता। अगर सबसे खबर ना मिलती तो पुलिस स्टेशन जाता। अब तो ये प्यारी सी डॉल बी की कज़न निकली, तो अब तो हम बिल्कुल पैसे नहीं लेंगे क्योंकि ये हमारी भी कज़न है। इरिया, हमारे घर अब ज़रूर आना। मी नो इरिया, मी जोनी भा। इरहा मुस्कुरा कर बोली तो सबके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। सिकंदर ने उसके गाल पे प्यार किया और कोल के पास आया, उसके कंधे को थपक कर कहा, एक बार फिर तुम्हारा शुक्रिया। नहीं सर, ये मेरा फ़र्ज़ था। खुद पे ज़ब्त किए उसने जिस मुंह से कहा, यह सिर्फ वही जानता था। एक दफ़ा ये डॉन जाए तो शॉन के टुकड़े टुकड़े करने में देर नहीं लगाएगा। अच्छा खासा 1000 यूरो हाथ से गए। सिकंदर और इरहा बाहर चले गए तो हदाद अपनी गाड़ी की तरफ जाने से पहले कोल की तरफ देखते हुए बोला, कोल ज़रा इधर आना। शॉन ने एकदम कोल को देखा, जो उसकी तरफ देखे बगैर हदाद की तरफ बढ़ा। ब्रैकेट 2 घंटे पहले जब जावेद रिको के पास मौजूद सिकंदर से गुफ्तगू करते हुए खिड़की के सामने खड़ा था। सिगरेट के गहरे कश लेते हुए उसने दूरबीन को नीचे किया और कान में लगे हुए एयरपॉड में उसने जावेद की बात सुनी। उसके चेहरे पे परेशानी तो दूर, गुस्से तक के तासुरात नहीं थे। अजीब बात थी, मगर वो भा था, उससे कोई बैद नहीं था। वो क्या सोच रहा था, वो क्या देख रहा था, कुछ पता नहीं। ये तो मुझे मालूम था कि कुछ नहीं होगा, मगर बिल्कुल कुछ भी नहीं होगा ऐसा सोचा ना था। सिकंदर की बात सुनकर जावेद चौंका। क्या मतलब? उसने रिकू की वजह से बहुत मोहतात होकर बात की। मतलब वहाँ कोई गाड़ी नहीं गुजरी, कोई आदमी चलता हुआ दिखाई नहीं दिया। ऐसा कैसे हो सकता है जबकि इस घर के कुछ फासले पे मैंने काली मर्सिडीज़ देखी। मर्सिडीज़?
जावेद गाड़ी का नाम लेने लगा, एकदम रुक गया। उसने शीशे के अक्स से रीकू को देखा जो मुस्कुराते हुए लैपटॉप को देख रहा था। नहीं, अच्छा, मेरी वैसे ही खिड़की पे नज़र पड़ गई थी। हदाद की खिड़की कुछ ज़्यादा बड़ी है और काफ़ी अनोखी भी, दूर से हर शय आराम से दिखाई देती है। जी सर। वो मुखातिब भा से था मगर उसकी नज़रें और सोच कहीं और सिम थी। उससे रिकॉर्डिंग मांगो, बोलो भा को दिखानी है। तुम जानते हो ना, मैं कोई भी चीज़ अपनी आंखों से ना देखूं तो मुझे चैन नहीं आता। ओके सर, आप बेफिक्र हो जाएं, मैं बहुत जल्द ही इरहा का पता लगाता हूँ। जावेद ने भी अपना रूप बदला और उसकी तरफ आया। सिकंदर हंसा। उसने सामने चेयर पर बैठे बुजुर्ग गोरे को देखा जो नासमझी से शेर दाऊद को देख रहे थे। शोन ने बिल्कुल सही कहा था। यहाँ लाउंज से लेकर उसके कमरे का पूरा नज़ारा आप बिल्कुल आराम से देख सकते हैं। और अंकल जॉर्डन के दूरबीन से तो क्या बात है, एक एक हरकत का जायज़ा ले सकते हैं। उसने अंकल जॉर्डन को उनका दूरबीन थमाया। आज ग्रैनी लाना की बजाय अगर मेहरबानी हो तो मेरी ज़िंदगी को ज़रा देख लीजिएगा। मुझे पता है वो दोनों लड़के मासूम हैं, उसे ज़रा भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, पर मेरे दिल की तसल्ली के लिए मुझे फ़ोन करके खबर दे सकते हैं। सिकंदर ने नरमी और बड़े अदब से उन्हें मुखातिब किया, वरना कुछ देर पहले तो अंकल जॉर्डन को ऐसा डराया कि अंकल जॉर्डन ने अपने खुदा से तौबा कर ली कि दोबारा ग्रैनी लाना को नहीं ताड़ेगा। जो तुम कहो बेटा, हम तुमको पूरी खबर देगा। सिकंदर पूरे दांतों समेत मुस्कुराहट नवाजता हुआ बोला, खुश रहें। ब्रैकेट। इस वाक़ये के 10 घंटे बाद सिकंदर ने शॉन को चेक काट कर दिया। तुम्हारा इनाम। तुम न सिर्फ मेरी बख्त के मुश्किल वक्त में काम आए बल्कि उसके बहुत ही अच्छे और ईमानदार दोस्त भी साबित हुए। मैं तुम पर भरोसा कर सकता हूँ। शॉन नफ़ी में सर हिलाता 2 कदम पीछे हुआ और बड़े आराम से हाथ उठाकर सिकंदर को टोका। प्लीज़ सर, आप मेरे खलूस और दोस्ती की तौहीन कर रहे हैं। मैंने जो किया बी और हदाद के लिए किया, क्योंकि मुझे दोनों बहुत अजीज़ हैं। आप बी के फादर फिकर हैं और इरहा में बी की जान। तो मैंने वही किया जो एक ज़िम्मेदार दोस्त को करना चाहिए था, और अपने भाई की तरफ से मैं माजरत चाहूँगा। सिकंदर उसकी बात पे ठहर गया, फिर सर हिलाते हुए बोला, हदाद सही कह रहा था, तुम वाकई बहुत अच्छे लड़के हो। हर कोई हाजिक की तरह नहीं होता। शोन ने बड़ी ही नासमझी से उसे देखा। उसको अक्ल सिखा दो, बस ये मेहरबानी कर दो मुझ पे। हर बात पर अमल नहीं कर लिया करते। और हाँ, प्लीज़ पता करवा के दो मुझे कि किसके कहने पे उसने ये हरकत की है। सिकंदर के कहने पर शॉन ने सर हिलाया। बेफिक्र रहें सर, वो पेट का हल्का है। 2-3 बार इसरार करने पे उसने अपना मुंह ना खोला तो आपकी धमकी देकर उसकी पिटाई करूँगा। मगर एक बात मुझे समझ नहीं आई, वो तो पकड़े जाने पर छूटते ही अपना मुंह खोल कर माफ़िया मांगने लग जाता है। इस बार पता नहीं ऐसा क्यों नहीं किया। वो उसकी उलझन पर मुस्कुरा उठा। कोई बात नहीं, कभी कभार डरपोक लोग भी बहादुरी का मुजाहरा कर देते हैं। खैर चलता हूँ, एक बार फिर तुम्हारा शुक्रिया। उसके कंधे को थपक कर वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। सिकंदर रात के पहर उससे मिलने आया था। हुआ कुछ ये था कि सिकंदर इरहा की तलाश में था जब उसको बख्तावर की कॉल आई। सिकंदर को लगा बख्तावर को खबर मिल गई होगी और हो सकता है इरहा उसे मिल गई हो। बहुत सी सोचों को जहन में लाए उसने बख्त का फ़ोन उठाया और कान से लगाया। हेलो बच्चे। मामा, आप और डॉक्टर कहीं गए हुए हैं? बख्त की बात पर सिकंदर ने गहरा सांस लिया। हाँ, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? कुछ चाहिए? डॉक्टर आपके साथ हैं? अगर वो हाँ बोलता तो वो बात करवाने का कहती, और अगर ना कहता तो? नहीं बच्चे, उसे किसी काम से बिल्डिंग छोड़ा है। मैं अरू के साथ हूँ। उफ, एक तो शोन और कॉल फ़ोन नहीं उठा रहे। उनके या हदाद के बगैर वो काम हो ही नहीं सकता। सिकंदर ने ठहर कर उसकी बात सुनी और मोड़ काटते हुए बोला, क्या बात है बच्चे? मामा को बताओ, मैं काम कर देता हूँ। नहीं मामा, आपसे तो काम नहीं करवाना, आपने तो मार देना है बेचारे को। अब सिकंदर मजीद साकित हो गया। किसी ने तुम्हें कुछ कहा है? वो ना चाहते हुए भी गुर्रा उठा। उसकी आंखें मजीद सुर्ख हो गईं। अरे नहीं मामा, आप बस शोन से रब्ता करवाएं मेरा, वो दुकान का मामला है, अपनी तबीयत में बस भूल गई। मजीद अगर उसे इतला नहीं दी तो उनका नुकसान होगा और ग्रैनी लाना अपसेट होंगी। सिकंदर गहरा सांस लेकर कुछ कहने लगा, फिर एकदम उसके दिमाग में कुछ आया। बख्ता, ये कोल और शॉन वही हैं जिनकी दुकान में तुम काम करती हो और ये लड़के तुम्हारे दोस्त हैं? जी मामा, ग्रैनी लाना के पोते हैं, आपको बताया था, बहुत अच्छे हैं, बहुत मदद कर देते हैं। इस शहर की एक एक बंदे का इनको पता होता है, और शॉन वो तो ऐसे बंदों को पकड़ता है कि हमारे इलाके का वो पुलिस ऑफिसर है, हनान मामा की तरह। कोई भी मदद चाहिए हो तो शॉन से रब्ता करें।
کول تو ہے ہی گدھا۔ سکندر نے تیزی سے سر ہلایا۔ اچھا، یہ رہتا کہاں ہے؟ اس کا نمبر ایڈریس بھیج سکتی ہو؟ مجھے بھی ایک کام تھا، تو مجھے لگتا ہے یہ لڑکا میری مدد کر سکتا ہے۔ ہاں ماما، میں دیتی ہوں، آپ بس کہنا آپ بی کے انکل ہیں تو وہ خدمت میں حاضر، مایوس نہیں کرے گا۔ انشاءاللہ، شکریہ بچے، رکھتا ہوں۔ پھر سکندر دکان کی طرف گیا اور اسے شون کے ساتھ گرینی لانا بھی مل گئی۔ شون گرینی لانا کو ان کے کلب لے کر جانے والا تھا۔ سکندر نے شون کو ضروری بات کرنے کے لیے باہر آنے کو کہا، پھر ارہا کی تصویر دکھا کر اس نے سارا قصہ سنا ڈالا۔ شون سکندر کی مدد کرنے کو تیار ہو گیا اور کہا کہ بے فکر ہو جائیں، وہ آدھے گھنٹے میں ارہا کو ڈھونڈ کر دے گا۔ سکندر اس کی پختگی پر لاجواب ہو گیا، پھر سر ہلا کر وہ گاڑی میں بیٹھا۔ راستے میں گرینی لانا اپنے کوکیز بھول گئی تھی تو مجبوراً شون کو گھر کی سمت جانا پڑا۔ مگر یہ کیا، وہ گھر کی سمت پہنچ رہے تھے تو اس نے کول کو ایک بچی کو اٹھاتے ہوئے گھر کے اندر گھستے ہوئے دیکھا۔ اس بچی کو اس نے 1 منٹ میں پہچان لیا تھا اور اس کو پہچانتے ہوئے اس کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ اس کے بعد غصے میں گاڑی ایک سائڈ پہ پارک کی اور اترنے لگا جب گرینی لانا نے اسے ٹوکا۔ کدھر جا رہے ہو لڑکے؟ بس آیا گرینی۔ غصے میں اسے پتہ نہیں چلا، اس نے دروازہ زور سے پٹکا اور گھر کی طرف بڑھا جب کسی نے اس کے بازو کو پکڑ کر دوسری سمت کھینچا۔ آواز مت نکالنا۔ کسی نے گن اس کی پیٹھ پہ تان کر اسے آواز نکالنے سے منع کیا۔ شون اس آواز کو پہچان گیا۔ سر آپ؟ ہاں، یہ تمہارا جڑوا بھائی ہے نا؟ جی یہی ہے سر، مگر مجھے یقین نہیں آ رہا کہ وہ آپ کی بیٹی کو ہمارے گھر لے آیا۔ سکندر نے اس کے لہجے میں بے یقینی اور غصہ دونوں محسوس کیا۔ ہو سکتا ہے راستے میں اسے ملی ہو اور وہ اب تمہیں یا بختاور کو فون کرے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ شون بھی 1 منٹ کے لیے سکندر کے لہجے پہ الجھ سا گیا۔ شون کیا اس کی جگہ کوئی اور ہوتا جو سکندر کو اچھی طرح جانتا تو وہ تو 1 منٹ کے لیے یہ چیک کرتا کہ آیا یہ سکندر ہی ہے جو عمل کرنے سے پہلے 1 منٹ بھی نہیں سوچتا تھا۔ دوسری طرف کوئی اس بات پہ بھی اتفاق کرتا کہ یہ کاپو ہے جو کوئی عمل کرنے سے پہلے دشمن کی ہر ایک چال کے ہر اینگل کا جائزہ لینے کے بعد وار کرتا ہے۔ سادہ لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ سکندر کی دوہری شخصیت ہے۔ ایک لمحہ وہ جذباتی سکندر پا ہوگا، دوسرے لمحے وہ ایک خاموش بھیڑیا ہوگا جو ایک قدم بھی پھونک پھونک کر چلتا ہے۔ ہاں، یہ بھی ہو سکتا ہے، اور شاید کسی نے اسے پیسے دیے ہوں۔ آخر کو تم دونوں بھائی اس علاقے کے ہیروز جانے جاتے ہو۔ کوئی بھی کام نکلوانا یا کروانا ہو تو ہر بندہ تمہارے پاس آتا ہے۔ سکندر نے ابھی تک اسے نہیں چھوڑا تھا۔ آپ مجھے جانے دیں سر، میں اس کا کیما بنا کے آتا ہوں اگر اس کی نیت غلط ہوئی۔ یہ لڑکا بیوقوف کے ساتھ بہت سادہ ہے، ہر کسی کی باتوں میں آ جاتا ہے۔ نہیں، تم اپنی دادی کو چھوڑ کر آؤ، میں نہیں چاہتا وہ ان معاملوں میں پڑے۔ مجھے بس یہ بتاؤ تمہارے گھر کا صحیح نظارہ میں کہاں سے دیکھ سکتا ہوں؟ اس کے بعد شون نے اس کو انکل جارڈن کا گھر بتایا۔ اس کے بعد گرینی لانا کو جلدی چھوڑ کر آیا تو سکندر نے اس کے یہاں پہنچتے ہی کال کی کہ کول کو ذرا بھی بھنک نہیں لگنی چاہیے۔ اس کے بعد شون نے زبردستی اداکاری کی اور ہر ممکن پتہ لگوانے کی کوشش کی کہ کول نے ایسا کیوں کیا، لیکن اتنی کوشش کے بعد ہی پتہ چل سکا کہ اسے روڈ پہ ملی کوئی اسے چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گیا۔ اسے کچھ نہیں سوجا تو اسے اٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ ناچار شون اور سکندر کو اس کی بات پہ یقین کرنا پڑا اور اب شون گھر کی سمت جا رہا تھا۔ اس کا ذہن صبح کے واقعے پہ الجھ سا گیا تھا۔ یہ بات اس نے سکندر کو نہیں بتائی تھی۔ جب اس نے دیکھا تھا کہ حداد کول سے بات کر رہا تھا، اسے کچھ کہتا اس سے ہاتھ ملا رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں عجیب سی سختی شون نے محسوس کی۔ ادھر سے کول تیزی سے سر ہلا رہا تھا اور اس نے حداد کا ہاتھ چھوڑ کر مٹھی میں تبدیل کرتے ہوئے جیب میں ڈال دیا۔ شون نہ سمجھتے ہوئے بھی سمجھ گیا کہ پیسے ہیں اور حداد نے اسے پیسے دیے ہیں۔ جیسے سکندر اسے پیسے کی آفر کر رہا تھا ویسے حداد نے بھی ایسا کیا ہوگا۔ حداد اس کے کندھے کو تھپک کر اب گاڑی میں بیٹھا۔ بریکٹ یہ سب شون نے کھڑکی سے دیکھا تھا۔ حداد کے جانے کے بعد کول گھر کے اندر داخل ہوا تو اسے دیکھ کر تیزی سے پیچھے ہوا۔ شون نے بھویں اوپر کی جیسے اس کا بدک جانا سمجھ نہیں آیا۔ مانا کہ تم نے بچی کو صحیح سلامت انہیں پہنچا دیا، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ تم حداد بھائی سے پیسے لیتے۔ شون کی اس بات پر کول کا چہرہ سفید ہو گیا، جس کو تیزی سے جھٹک کر بے پرواہی سے کندھے اچکاتا بولا، میں نہیں لینا چاہ رہا تھا مگر حداد بھائی نے زبردستی مجھے دیے۔ وہ کہہ رہے تھے اگر میں نے پیسے نہ لیے تو وہ سمجھو بی اور ان سے رشتہ ختم۔ شون تھوڑا سا پرسکون ہو گیا۔ کچھ معاملوں میں حداد بھائی واقعی بڑے بھائی کی طرح ثابت ہوتے تھے۔ بی کے انکل سے بھی پیسے لے لیتے، پھر اب ہم کسی کی مدد کرنے کے لیے پیسے لیا کریں گے کول۔
یہ اچھی بات نہیں ہے۔ خیر، کول کو ڈر بھی لگ رہا تھا، دوسرا اچانک ہی شون پہ غصہ آ گیا۔ ایک تو پہلے ہی میں اس بچی کی وجہ سے خوفزدہ رہا، اوپر سے تمہارا رویہ صاف صاف بول رہا تھا کہ میں نے اسے کڈنیپ کیا اور اس بچی کو حوالے کرنے کے پیسے میں نے حداد بھائی سے وصول کیے۔ اگر حداد بھائی نہ آتے تو وہ مونسٹر نے آج تمہارے بھائی کو شہید کر دینا تھا۔ پھر گاتے بیلا جاؤ میرے جنازے میں۔ شون نے اس کی بکواس پہ محض سر تعصب میں ہلایا۔ کیا کہوں میں تمہیں؟ بہرحال آئندہ کوئی بھی چکر ہو مجھ سے کچھ بھی مت چھپانا۔ واٹ ایور، بے پرواہی سے کہتا وہ اوپر چلا گیا۔ ای پاپا می وانٹ ڈاگی۔ ارہا رمشا کا فون پکڑے سکندر سے ویڈیو کال میں یہ بات 10ویں دفعہ کہہ چکی تھی، جسے سکندر نظر انداز کرتا، بات ادھر ادھر کرتا، مگر ارہا کی سوئی وہیں اٹکی تھی۔ سکندر کل سے گیا ہوا تھا اور ارہا بار بار سکندر کا رمشا سے پوچھ رہی تھی، پاپا کہاں ہیں؟ بھائی فرمائش کرنے کا وقت آیا تو پاپا غائب۔ رات کو سوتے ہوئے بھی وہ ڈاگی، کتا اور سومو لگی رہی۔ رمشا نے اس کو اسٹف ٹوائے دیا تو منہ بنا کر کہنے لگی، یہ تو نہ چلتا ہے نہ بولتا ہے، اتنا بیوقوف سمجھا ہوا ہے بھاگ کی بیٹی کو۔ ای نو ٹاک ای نو واک۔ تنگ آ کر رمشا نے سکندر کو کال کی جو سو کر اٹھا تھا، بکھرے بالوں اور نیند سے بھری خمار آلود آنکھوں سے سر تکیے کے ساتھ لگائے بیٹی کی رٹ تحمل سے سن رہا تھا۔ پاپا یو سلیپی؟ پاپا ارو ٹاک۔ ارہا نے جب سکندر کو چپ پایا تو اونچی آواز میں فون کو ہلاتے ہوئے بولی تاکہ پاپا شاید ایسے ہل جائیں۔ ارو چیخو تو مت، رمشا نے اسے ٹوکا۔ توبہ کتنا بولتی ہے یہ لڑکی۔ ہاں سن رہا ہوں بیبی۔ ہی نو لسن ممی می وانٹ کتا۔ ارو، سکندر نے اب اسے اونچی آواز میں ٹوکا۔ ہمارے گھر میں اتنا بڑا ڈاگی تھا، وہ تو پسند نہیں آتا تھا محترمہ کو، ہر وقت یہ ڈراؤنا ہے، یہ ایسا ہے، یہ خطرناک ہے، اب ڈاگی چاہیے۔ ارہا رمشا کی بات کو غور سے سنتے ہوئے ماتھے پہ بل ڈال کر سوچ میں پڑ گئی۔ سوچ ہی رہی تھی کہ ممی کے اتنے بڑے بیان کا جواب کیسے دے۔ می وانٹ بیبی ڈاگی ممی۔ پاپا می وانٹ بیبی۔ رمشا منہ پہ ہاتھ رکھ کر اس کے آخری جملے پہ سرخ ہو گئی۔ سکندر رمشا کی آنکھوں کے معنی سمجھ کر اسے گھورنے لگا۔ ہاں ٹھیک ہے ارو، لے دوں گا، بیبی ڈاگی دوں گا، انسان کا بچہ نہیں۔ اب رمشا نے سکندر کو گھورا۔ ارو کیا آپ کو؟ سکندر نے تیزی سے رمشا کی چالاکی کو ٹوکا۔ ارو مرتضیٰ بیبی ہے نا، اب جونیئر بختہ ہوگی کھیلنے کے لیے، بس یہ بیبیز کافی ہیں ارو کے ساتھ کھیلنے کے لیے۔ دیکھ تو وہ ارہا کو رہا تھا، مگر ساری بات اس نے رمشا کو کہی تھی۔ می نو وانٹ بیبیز، می وانٹ ڈاگی پاپا۔ ارہا نے پاؤٹ کرتے ہوئے بیڈ پہ پڑی اپنی ٹوائے والی سگریٹ اٹھائی اور منہ میں ڈالی۔ بھائی دباؤ ہے جونیئر بھا کو، سگریٹ تو لازمی پینی ہے۔ ہاں یہ کہیں نا جونیئر بھا والی بات۔ اب بیبی پاپا کو کس دو اور ممی سے بات کرواؤ۔ ارہا نے سگریٹ نکال کر فون کو بوسہ دیا اور تابع دار بچے کی طرح رمشا کو فون دے دیا۔ ارو جا کر اپنے کپڑے اٹھاؤ اور اسے باسکٹ میں پھینکو۔ رمشا نے ارہا کے گندے کپڑوں کی طرف اشارہ کیا۔ ممی می ڈو؟ وہ انگلی اپنے سینے پر رکھ کر اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ماں کو تکتی ہوئی پوچھنے لگی۔ یس بگ گرل، اگر جونیئر بھا ہو تو مجھے ثابت کرو۔ ارہا کھلونے والی سگریٹ کو پکڑے بیڈ سے بامشکل خود کو گھسیٹ کر اتری۔ ہاں اب بولے ریکی جان، تحفہ کھولو۔ سکندر کے خمار سے بھرے لہجے پہ رمشا کا دل عجیب انداز سے دھڑکنے لگا۔ سر ہلا کر اس نے سائڈ ٹیبل پہ فون سٹینڈ کی مدد سے کھڑا کر کے اس نے ریپر کھولا تو تحفے کو دیکھ کر حیرت سے اس کا منہ کھل گیا۔ سی ڈی؟ کیا ہے اس میں؟ رمشا نے اسے اٹھا کر سکندر کو دکھایا۔ سکندر نے کندھے اچکائے۔ خود ہی دیکھ لو، میں واش روم سے آتا ہوں۔ اس نے کال بند کر دی۔ رمشا نہ سمجھی سے سی ڈی ٹی وی کے قریب لے کر گئی۔ سی ڈی پلیئر کے اندر ڈال کر اس نے ریموٹ اٹھایا اور بیڈ پہ بیٹھی۔ ارہا ڈریسنگ روم سے باہر آئی۔ ممی می ڈن، یو واچی مووی؟ رمشا نے مڑ کر اسے دیکھا۔ ہاں ارو آؤ، پاپا نے مجھے گفٹ دیا ہے، وہ دیکھنے لگی ہوں۔ ارہا ٹی وی کی طرف دیکھتے ہوئے ماں کے قریب آئی اور اوپر چڑھنے کی بجائے رمشا کی ٹانگ کے ساتھ چپک گئی۔ رمشا نے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے پلے کا بٹن دبایا۔ ٹی وی اسکرین کالی ہو گئی، پھر ہلکا سا دھیما میوزک کمرے میں سنائی دینے لگا۔ پھر اس نے دیکھا ایک کالا صوفہ بیچ میں پڑا ہوا تھا۔ اس کے 2 سیکنڈ میں سکندر چلتا ہوا آیا، اس کے ہاتھ میں مائک تھا۔ ارہا یہ ویڈیو پہچان گئی، ایک دم سے اچھلنے لگی۔
मम्मी पापा सिंगी, he show you, he said no सिंगी अरू, ओ नो शाइन, ओ पापा। उसने माँ से रिमोट लिया। रिमशा ने इरहा को देखा, फिर सिकंदर को जो सोफे पे बैठ गया। उसकी पूरी बॉडी लैंग्वेज में भरपूर एतमाद था, मगर आंखें, उसकी काली आंखों में बेचैनी थी। वह नर्वस था, ये रिमशा देख सकती थी। सिकंदर की आवाज़ पीछे से आने लगी, मगर वो गा नहीं रहा था। फिर पीछे किट की आवाज़ आई, फिर बख्तावर चलते हुए आई। मामा क्या कर रहे हैं? सिकंदर ने बख्तावर को देखा, फिर कैमरे की तरफ, जैसे रिमशा को देख रहा हो। लबों को दबाए वो पुरसोच दिखाई दे रहा था। फिर उसने गहरा सांस लेकर बख्त को देखा। मुझे इजहार करने के लिए यह बनावटी काम करने की ज़रूरत नहीं है बख्त, ये काम हीरोज़ को ही अच्छे लगते हैं। मैं रिमशा की ज़िंदगी में एंटी हीरो बन के आया हूँ। मेरे और उसका रिश्ता बहुत खालिस है। उसको खूबसूरत बनाने के लिए मैं ये चौंचले नहीं कर सकता। सिकंदर ने अब खड़े होकर कैमरे के सामने आया। मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ रे, ये सिर्फ तुम्हारे लिए। इसके बाद एक और वीडियो चल पड़ी। फिर पीछे सिकंदर का गाना शुरू हो गया। रिमशा घूर कर अपने हाथों के इशारे से किसी मासी को समझा रही थी। कैमरा बार बार उसकी तरफ जूम हो रहा था। वो इस चीज़ से लाइल्म थी। ये उन दिनों की बात है जब रिमशा बोलती नहीं थी। फिर एक और जिसमें रिमशा ने बंदूक पकड़ी थी और गुस्से से दरवाजे की तरफ भाग रही थी। उसने मुड़कर गुस्से से देखा। उस वक्त दूसरा मंजर आ गया। वलीमे में गुलाबी आंचल से निकलती वो मासूमियत से इधर उधर देखती, शायद उसी की तलाश में थी। किचन में झुकी तेज़ी से सब्जियां काटती, अपने चेहरे पे घूमती लट से अनजान काम कर रही थी। बख्तावर से बात करते हुए उसके चेहरे पे मुस्कान, फिर खुलकर दांतों से हंसती, बेखबर कि कोई उसे अपनी आंखों के साथ साथ फ़ोन के कैमरे में भी कैद कर रहा है। सिकंदर के लिए केक बेक करते हुए उसके मुंह पे लगा मैदा, चॉकलेट पेस्ट, आंखों में कुछ करने की चमक। उसने बहुत पुरजोश होकर उस दिन केक बनाया था। सिकंदर से लड़ते हुए वो झूले पे बैठी अकेली आंसू बहाती, खुद को सब कोई नज़रों से ओझल करने की कोशिश कर रही थी। उसकी गुलाबी नाक और कांपती थोड़ी किसी को तड़पा रही थी। उसके बाद इरहा के होने से पहले की हरकतें, छुपकर रात को किचन में आकर फ्रिज खंगालना, कोने में बैठकर इरहा की तरह आइसक्रीम खाना ताकि वो पकड़ी ना जाए, उसकी चिढ़, उसका झगड़ना, उसका रोना, उसका हंसना। फिर इरहा की पैदाइश से लेकर अब तक के जितने वाक़यात सिकंदर ने कैद किए थे वो सब रिमशा को पेश कर दिए और आखिर में उसकी गोद में सर रखे वो सो रही थी। तो सिकंदर ने उसके बाल सहलाते हुए झुककर उसका सर चूमा। उसी वक्त बख्त ने यह लम्हा कैद कर लिया। रिमशा को तो होश ही नहीं आया। ढेर सारे आंसू उसकी आंखों में जमा हो गए। इरहा अपनी लगी गा रही थी, पर माँ की आंखों में आंसू देखे तो घबरा गई। मम्मी यू क्राई, मम्मी नो क्राई, मी नो सिंगी, मी बैड, अरू बैड, अरू मेकी यू क्राई। बेचारी इरहा समझी उसके गाने से मम्मी रो पड़ी, इसीलिए पापा मना कर रहे थे। मम्मी नो क्राई, पापा एंगी, मी हर्ट। रिमशा ने मुंह पे हाथ रखकर हंसते हुए इरहा को उठाया और उसके गाल चुमे। अच्छा, तो ये सरप्राइज़ पहले से पता था। मैं भी कहूँ ये गुड़िया को गाने का शौक़ कब से हो गया। इरहा ने माँ की तरफ घूमकर माँ के चेहरे पे हाथ रखा। अरू बैड, मी नो सिंगी मम्मी। रिमशा हंस पड़ी। नहीं है मेरी इरहा बुरी, दुनिया का सबसे बेहतरीन तोहफा है इरहा, मेरे सिकंदर की निशानी, मेरे सिकंदर का अक्स। उसको ढेर सारा प्यार करते हुए इरहा भी खुश हो गई। यू लाइकी मम्मी, मी सिंगी, पापा ओ शाइन, यू ओ। पूरा मुंह खोल कर मुस्कुराती वो रिमशा का दिल पिघला रही थी। मी बहुत ज़्यादा लाइकी, सदके मेरी जान इस मासूमियत पर। उसने फ़ोन उठाकर सिकंदर को कॉल मिलाई। हेलो। सिकंदर ने दूसरी बेल पे उठा लिया। आई लव यू दाऊद, यू आर माई एवरी ड्रीम कम ट्रू। सिकंदर मुस्कुराया। करबा करबू रे, दिल तंगदम दाऊद। अब ये क्या है, तुम सीधे अल्फाज में नहीं कह सकती। ओ, मैं कह रही सी कि मैनू तुम्हारी याद आ रही है। उसने सिकंदर के अंदाज में बोलने की कोशिश की। सिकंदर का खूबसूरत कहकहा छूट गया। फिर दिल गंदुम रे। उफ, सिकंदर की फारसी। आप रूस में ही कुछ कह लिया करें, ये दिल गंदुम क्या होता है। वो एकदम हंस पड़ी। इरहा ना समझी से माँ को देखने लगी। फिर माँ की गोद से उतरकर उसने आपी के पास जाना बेहतर समझा। बस होता है, तुम्हें समझ आ जाती है।
اف کیا کروں میں آپ کا؟ تم کچھ نہ کرو، بس مجھ سے پیار کرو، صرف اور صرف مجھ سے۔ 2 ہفتے بعد بختاور اس بڑے سے سائز والے شاپر کے تقریباً اندر گھسی ہوئی تھی۔ اس کے اندر موجود بچوں نہیں بچیوں کی چیزیں تھیں، ہر عمر کی بچیوں کے کھلونے موجود تھے۔ بختاور نے بیگ سے اپنا سر نکال کر حداد کو دیکھا، وہ جو اپنی گردن پہ ہاتھ رکھے کچھ پرجوش اور کچھ نروس لگ رہا تھا۔ اس نے گلابی رنگ کا کیوٹ سا شیشہ نکالا اور پھر حداد کو دیکھا۔ اچھا ہے نا، یہ سب میں ٹائنی کے لیے لایا۔ یہ بات حداد کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی کیونکہ پورا بیگ گلابی جامنی رنگ کے کھلونوں سے بھرا ہوا تھا۔ حداد ابھی تو کنفرم نہیں ہوا کہ لڑکی ہوگی اور آپ اتنی ساری شاپنگ کر آئے، یہ کیا ہے؟ اتنے سارے سامان کا ہم کیا رکھیں گے؟ ہم کہاں رکھیں گے؟ حداد کو ایسے جملے کی توقع نہیں تھی۔ وہ اسے گھورتے ہوئے کیوٹ سا بھالو نکالتے ہوئے بولا، مجھے پتا ہے نا لڑکی ہوگی، مشی بھی تو کہہ رہی تھی کہ چیک کروانے سے پہلے ہی اسے پتا تھا کہ لڑکی ہوگی، تو میں بھی کہہ رہا ہوں ٹائنی ہوگی، مگر مجھے تو بہت زیادہ بلی فیلنگ آ رہی ہے کہ ٹائنا ہوگا، میرا مطلب ہے کہ لڑکا ہوگا۔ آپ کچھ دیر صبر تو کر جاتے۔ جب سے یہ خبر ملی ہے حداد آپ اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہیں۔ حداد نے مسکرا کر بھالو ہولے سے اس کے گال پر مار کر اسے اپنی باہوں میں لیا۔ واقعی میں بخت، تم نے مجھے اتنی بڑی خوشی دی ہے کہ میں واقعی اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوں۔ میں کتنا بھاگتا تھا تم سے، ہر ممکن کوشش کرتا تھا کہ تم میرے قریب نہ آؤ، حالانکہ میری ہر خوشی کا ذریعہ تم بنی۔ تم نے مجھے مکمل کیا۔ حداد عظیم کی کوئی اوقات نہیں تھی۔ اس کی مسکراہٹ میں کچھ تھا، اس کی سفید آنکھ میں عجیب سی اداسی رقم تھی جسے محسوس کرتے بخت کو کچھ ہوا۔ اس نے اونچا ہو کر حداد کی سفید آنکھ کو پیار سے چھوا۔ میں بھی کچھ نہیں تھی آپ کے بغیر مسٹر موموا، آپ ہو تو میں ہوں، آپ نہیں ہو تو بختاور عظیم بھی نہیں ہے۔ تو کیا حداد عظیم نہیں رہا جو بختاور عظیم بھی نہیں رہی؟ مگر وہ تو زندہ تھا، اس کے ساتھ موجود تھا، زندگی سے بھرپور، اپنے مکمل ہونے پر ناز کرتا اس لڑکی کو دیوانوں کی طرح چاہ رہا تھا۔ ہاں تھا، یہ لفظ ہی سارے سوالوں کا جواب تھا۔ وہ اب زندہ نہیں رہا، وہ اس کے ساتھ موجود نہیں ہے۔ زندگی سے بھرپور زندگی جینے کا اب کوئی جواز نہیں رہا۔ مکمل لفظ پہ حداد کو ہنسی آئی۔ سگریٹ کے گہرے کش لیتے ہوئے اس نے وہ گلابی رنگ کا بھالو اٹھایا جو عین اس کے پیروں کے سامنے موجود تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے اس کی ایک آنکھ سرخ ہو گئی۔ کمرے کا سارا حشر بگاڑتے وقت یہ بھالو کیوں بچ گیا؟ یہ کیسے اس کے شکنجے سے بچ گیا؟ وحشت سے سوچتے ہوئے اس کا دھیان پچھلے کچھ گھنٹے کی طرف گیا جب وہ ٹوٹا ہارا بیتابی سے بخت کے پاس گیا جس کا جسم پٹیوں میں جکڑا ہوا تھا۔ وہ بہت قابل رحم حالت میں تھی۔ حداد کا دل لگا کچھ دیر میں بند ہو جائے گا۔ کمرے میں آکسیجن کی بھی کمی لگ رہی تھی۔ بخت کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں لیکن اس کی آنکھیں بے حد بیران تھیں اور ان میں روشنیوں کی جوت بھی بجھ چکی تھی۔ اس کی نگاہیں اپنے ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لے رہی تھیں۔ اس کے خشک ہونٹ ہلنے کی کوشش میں تھے جیسے کسی کو پکارنا چاہ رہی ہو۔ کسے؟ حداد کو؟ ماما کو؟ مگر ابھی یہ سوچنے کا وقت نہیں تھا۔ ٹائنی کو وہ کھو چکا تھا مگر بخت کو وہ نہیں کھو سکتا تھا۔ بخت کو کچھ ہو جاتا تو اس نے آج واقعی مر جانا تھا۔ بخت ہے تو سارے غموں کے بادلوں نے چھٹ جانا تھا۔ وہ دونوں پھر سے نارمل ہو جائیں گے، ہاں اس امید سے۔ وہ ہمت بڑھا کر اس طرف آیا اور اس کی طرف جھکا۔ چہرے پہ ہلکی مسکراہٹ لاتے ہوئے وہ آہستگی سے بولا، مارننگ سٹار۔ بخت نے ایک دم حداد کو دیکھا تو ایک عجیب سا خوف اس کی آنکھوں میں آ گیا۔ مگر یہ کیا؟ خوف کے ساتھ یہ اجنبیت کیوں تھی؟ وہ ذرا سا کھسک کے پیچھے ہوئی۔ سون کر دینے والے انجیکشن سے وہ اپنے جسم کو بالکل بھی محسوس نہیں کر پائی۔ بختاور مائی لو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، میرا وعدہ ہے، میں ہر دکھ اور تکلیف کو تمہارے پاس نہیں آنے دوں گا۔ بولتے ہوئے وہ ایک دم کانپ اٹھا۔ بہت مشکل تھا دوسرے کو تسلی دینا جبکہ آپ کو بھی اس چیز کی اشد ضرورت ہو، لیکن وہ بختاور کے سامنے کمزور نہیں پڑ سکتا تھا۔ وہ تو بکھر جائے گی اگر حداد کو اس طرح دیکھے گی۔ جھک کر اس کے گال سہلاتے ہوئے وہ کچھ کہنے لگا، لیکن یہ کیا؟ بختاور نے چہرہ پیچھے کھسکا لیا۔ کون؟ اس کے ہونٹوں سے یہ الفاظ ادا ہوئے، کون؟ یہ کیا کہہ رہی ہے؟ حداد نے دھڑکتے دل سے خود پہ قابو پایا اور مسکرا کر بولا، تم اس وقت ہاسپٹل میں ہو، تم ٹھیک ہو بخت، تم میرے پاس ہو، میری طرف دیکھو۔ بختاور نے اپنا چہرہ مزید حداد سے دور کر لیا۔ کون ہو؟ کون آپ؟ بولتے ہوئے اس نے اٹھنے کی کوشش کی، یا شاید حداد سے دور ہونے کی کوشش کی تھی۔
हदाद झटके से पीछे हुआ। ऐसे लगा जैसे उसे करंट लगा हो। जब बख्त ने कहा, प्लीज़ दूर, कौन हो आप? वो अजीब बेचैनी से अपना सर हिलाने लगी। वो जैसे बेबसी के मुकाम पे थी। वो उठना चाहती थी, यहाँ से भागना चाहती थी। उसका अंदाज बता रहा था, नहीं, हदाद बख्तावर शौक में होगी, वरना ऐसे कैसे हो सकता है? वो उसे भूल सकती है। हाँ, पहले भी तो वो ट्रॉमा में चली गई थी। हाँ, उसको अपने खालीपन का एहसास हो गया होगा, तभी तो वो ऐसा बिहेव कर रही है। वो उसे नहीं भूल सकती। बख्तावर सबको भूल सकती है, मगर हदाद को नहीं भूल सकती। बख्तावर, मैं हूँ, इधर देखो अपने डॉक्टर को, मेरी तरफ बख्त। वो उसका चेहरा थाम कर लड़सते हाथों से उसे प्यार से तसल्ली देने लगा। मगर ये क्या? वो तो रोने लगी। दूर रहे, वो उसको नहीं जानती। वो इस जगह को भी नहीं जानती। वो क्यों है यहाँ? क्या कर रही है यहाँ पर? और उसके सर में टीस क्यों उठ रही है? उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। हदाद ने तेज़ी से बटन दबाकर डॉक्टर्स को बुलाया और इन 20 मिनटों में हदाद की ज़िंदगी ने पलटा खाया। बख्तावर उसे भूल चुकी थी और इस बात का इल्ज़ाम वो सिकंदर को दे रहा था, क्योंकि उसके दुश्मनों की बदौलत उसकी हंसती खेलती ज़िंदगी तबाह हो गई थी। सिकंदर ने बहुत बड़ी ज़्यादती की उसके साथ। अब उसको जीने का कोई हक नहीं है। सिगरेट की राख को वो उस बालू पर फेंकते हुए, ज़मीन पे बैठे अजीब से कहकहे लगाते हुए, वो अपने हवासों में बिल्कुल नहीं लग रहा था। बख्तावर, ऐसा क्यों बिहेव कर रही है डॉक्टर? वो तो मुझे पहचानने से इनकारी हो गई। क्या ये ट्रॉमा की ही निशानी में से एक है? रिमशा के कहने पर डॉक्टर मार्था एकदम चौंक उठी। क्या बख्तावर को PTSD पहले से है? नहीं, अब नहीं है। वो तो 2.5 साल पहले की बात है जब बख्तावर ने चंद ऐसे वाक़यात का सामना किया जो उसके जहन पे बुरी तरह असर कर गए थे। वो मुकम्मल तौर पे ट्रॉमा में चली गई थी। बिल्कुल बोलती नहीं थी, न खाती थी, और एक जगह बिठा दो तो सुबह से शाम हो जाती, एक जुम्बिश भी उसमें नहीं होती थी। मैं और मेरे हस्बैंड माहौल की तब्दीली के लिए उसे लंदन ले गए और वहाँ भी नतीजा सिफर पाकर हमने वक्त की थेरेपी शुरू करा दी। डॉक्टर इस नई इत्तला पर रिमशा की कही सारी बात नोट डाउन करने लगी। उनका भाई साइकोलॉजिस्ट था। इस केस के हवाले से उन्होंने लाजमी उससे बात करनी थी। थेरेपी कामयाब कितने दिनों में हुई? नॉर्मल तो वो 2-3 महीने बाद हो गई थी, मगर बोलना उसने मेरी डिलीवरी के दिन शुरू किया था। अचानक से जैसे उसको झटका लगा हो और फिर बस वो पहले जैसी हो गई। रिमशा बहुत थकी हुई लग रही थी। ऊपर से ना मामू थे ना सिकंदर। समझ नहीं आ रहा था कि कैसे संभालेगी इस मामले को। ऊपर से बख्तावर का दुख इतना था कि उसके लिए रोते हुए उसकी आंखें सूज गई थीं और सर भी दर्द से फटा जा रहा था। डॉक्टर मार्था को रिमशा की हालत पर तरस आया। पानी का ग्लास साइड टेबल से उठाकर रिमशा की तरफ बढ़ाया। बेफिक्र हो जाओ, सब ठीक हो जाएगा। एटलीस्ट वक्त तो सलामत है ना। हमें इस बात का खुदा से शुक्र अदा करना चाहिए। रिमशा मजबूती से ग्लास थाम कर शुक्रिया कहती एक सांस में पूरा ग्लास चढ़ा गई। वो ठीक तो है ना डॉक्टर? मैं नहीं चाहती वो इस कैफियत से दोबारा गुजरे। मेरा मतलब, अब तो उसकी शादी हो गई है और जो वो बात कहना चाहती थी वो कह नहीं पा रही थी। माँ बाप तो माँ बाप होते हैं। औलाद जिस कैफियत से गुजरती हो, बेहद तहम्मुल से बर्दाश्त करके आखिरी सांस तक उनको ठीक करने की कोशिश करते हैं। औलाद के मामले में वो हिम्मत नहीं हारते। इरहा से पहले बख्तावर रिमशा और सिकंदर की औलाद की तरह ही तो थी। जब भी इतने तवील इंतज़ार के बाद वो वक्त को ठीक करने में कामयाब हो गए। मगर शौहर अक्सर ऐसे मामले में हिम्मत हार जाते हैं। वो अपने सुकून की खातिर इस मसले से हर मुमकिन हद तक जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं। रिश्ता मजबूत होने की बजाय इसमें मज़ीद दरारें पड़ जाती हैं, मगर फिर माँ सिवाय इस रिश्ते को तोड़ने या गुजारा करने के कोई चारा नहीं रहता। रिमशा जानती थी मामू बख्त से बहुत मोहब्बत करते हैं, मगर न जाने क्यों ये सोच हदाद के रद्द अमल देखने के बाद उसके जहन में आ गई। डॉक्टर समझ गई, हदाद शौक में है, अभी वो बहुत मोहब्बत करता है इससे। डोंट एवर डाउट हिज लव लिटिल गर्ल, वो प्यार से उसे कहती, कुछ लिख कर बिल्कुल सीधी होकर उसे देख कर मज़ीद बोली, मुझे डर था कि बख्तावर की इस कंडीशन में उसकी बॉडी के ऐसे हिस्से डैमेज हो सकते हैं जिसकी वजह से वो माँ नहीं बन सकती, मगर थैंक गॉड ऐसी कोई बात नहीं हुई इस हवाले से। शी इज़ परफेक्ट। रिमशा का 1 मिनट के लिए सांस रुक गया था डॉक्टर की इस बात पे। वो शुक्र का सांस लेती उनको मज़ीद सुनने लगी। फिर मुझे उसके सर की अंदरूनी चोटों का शक हुआ। स्कैन करवाने के बाद मुझे जो रिपोर्ट्स मिली मिसिस दाऊद, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। रिमशा को लगा अब वो डॉक्टर को मज़ीद सुनेगी तो बेहोश होकर गिर जाएगी। क्या बख्तावर ने
آپ میں سے کسی کا نام لیا؟ کوئی اور فیملی کے افراد وغیرہ کا ذکر؟ رمشا نے تیز دھڑکتے دل سے نفی میں زور سے سر ہلایا۔ مجھے لگا وہ کسی کو تو نہیں، کم سے کم اپنے ماما کا نام لے گی، مگر وہ بھی نہیں۔ آنسو پھر سے نکلنا شروع ہو گئے۔ اسے پتہ تھا یہ خبر بالکل اچھی نہیں ہے، وہ ان سب پر بری طرح اثر کرے گی۔ ماما؟ ان کی مدر کہاں ہے؟ نہیں، وہ اس کے انکل ہیں، مطلب میرے ہسبینڈ۔ اس کی مدر کی بچپن میں ڈیتھ ہو گئی تھی تو اس کے انکل نے ہی اسے پالا تھا۔ بہت پیار ہے ان دونوں میں ہی ایک دوسرے کی جان ہے۔ پتہ نہیں کیا ہو گیا، کس کی نظر لگ گئی۔ وہ ہوش میں نہیں تھی، سر تھامے خود سے اردو میں کچھ کہنے لگی۔ مسز داؤد، ریلیکس، آپ اپنی طبیعت خراب کر رہی ہیں۔ اس کے پیلے زرد چہرے کو دیکھ کر ڈاکٹر مارتا فکر مند ہو گئی۔ انہوں نے مزید رمشا سے ڈسکس کرنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ میں ٹھیک ہوں ڈاکٹر، آپ بتائیں، کیا بخت کی یادداشت چلی گئی ہے؟ رمشا کو ہمت سے کام لینا تھا۔ اس وقت سب بالکل ٹوٹے ہوئے تھے اور اب سب کو اس کی ضرورت تھی۔ سیدھے ہو کر اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اس نے دو ٹوک انداز میں ان سے پوچھنے لگی، ہسٹیریکل ایمنیسیا۔ 2 لفظوں میں انہوں نے رمشا کو ساری پرابلم بتا دی، مگر رمشا ابھی بھی نہ سمجھی۔ یہ کیس بہت ریئر ہوتا ہے، مجھے لگا کہ شاید انہیں حادثے سے پہلے یا بعد کے واقعات یاد نہ ہوں، تو چلو یہ کنڈیشن اتنی بری نہیں ہے، مگر وقت کے انداز اور آپ کی باتوں نے مجھے یہ کہنے پہ مجبور کر دیا ہے کہ اسے کچھ نہیں یاد۔ وہ تو اپنی پہچان ہی بھول گئی ہے۔ وہ اپنے آپ کو آئینے میں دیکھے گی تو خود سے بھی انکاری ہو جائے گی۔ رمشا کو لگا اس کی دماغ کی نسیں پھٹ جائیں گی۔ تو مطلب وہ بالکل سب کچھ بھول گئی ہے، اب اسے کچھ بھی یاد نہیں؟ مجھے ڈر ہے کہ نہیں، اسے کچھ نہیں یاد، مگر میں پر امید ہوں کہ وہ جلد ہی اس کیفیت سے باہر نکل سکتی ہے۔ اگر تھوڑا وقت دیں یا کیا پتہ ایسا کرنے کی نوبت ہی نہ آئے اور چند دن میں ہی وقت بالکل نارمل ہو جائے، مگر ہمیں تحمل سے کام کرنا پڑے گا۔ ڈاکٹر رمشا کو حوصلہ دے رہی تھی، مگر اسے جس سے حوصلہ چاہیے تھا وہ تو موجود ہی نہیں تھا، نہ ہی فون اٹھا رہا تھا۔ رمشا نے سر ہلایا۔ نرس دروازہ نوک کر کے آئی اور اس نے ڈاکٹر مارتھا کو نئے کیس کے لیے بلایا۔ پھر بات ہوتی ہے مسز داؤد، آپ پریشان مت ہوں، گاڈ بہتر کرے گا۔ رمشا نے ہلکا سا سر ہلایا اور ان کے پیچھے ہی باہر آئی۔ بینچ پہ بیٹھ کر اس نے سکندر کو کال ملائی، مگر اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ کہاں چلے گئے ہیں سکندر؟ آپ کی رے فون کر رہی ہے، پلیز سکندر۔ اس نے سکندر کے دوسرے نمبر پہ کال کی، وہ بھی بند۔ بے بسی سے فون پکڑ کر سر تھامے وہ رونے لگی۔ کیا ہوگا اب؟ خوشی کے پل ان سب کو دیکھنے کب نصیب ہوں گے؟ اسے ایک دم بخت کے کمرے سے شور کی آواز آئی۔ ایک دم گھبرا کر وہ تیزی سے اس طرف گئی۔ تو کیا میں تمہیں نہیں یاد؟ میں تمہارا ڈاکٹر، تمہارا مومبا۔ حداد سینے پہ زور سے ہاتھ مارتے ہوئے تکلیف سے داڑا، جبکہ تکلیف سے سر تھامے بخت کا جسم کانپ رہا تھا۔ نیچے زمین پہ جگ ٹوٹا ہوا تھا۔ شور سے ابھی نرس اور ڈاکٹرز نے آ جانا تھا۔ حداد تو بالکل پاگل ہو گیا تھا۔ ایک دم یہاں سے غائب ہونے کے بعد اچانک اس کے آنے پہ رمشا دہل گئی۔ میں نہیں جانتی کون ہے آپ، کیوں چلا رہے ہیں؟ پلیز مت چلائیں۔ وہ بالکل رونے والی ہو گئی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آئی یہ کون شخص تھا جو بار بار خود کو اس کا شوہر کہہ رہا تھا۔ اتنا بڑا شخص کیسے اس کا شوہر ہو سکتا ہے؟ ماموں پاگل ہو گئے ہیں، اس کی حالت دیکھیں، آپ کیوں چیخ رہے ہیں؟ رمشا نے غصے سے کہتے ہوئے حداد کا بازو پکڑ کر جھنجھوڑا کہ حداد نے غصے سے اسے جھٹکا۔ وہ میری حالت نہیں دیکھ رہی، میں مر رہا ہوں اور وہ مجھے پہچاننے سے انکاری ہے۔ کہتی ہے مجھے جانتی نہیں ہے۔ کیسے نہیں جانتی مجھے؟ میں اس کی محبت ہوں، میں اس کا حداد ہوں۔ دکھ سے چلاتا وہ بھی رو دینے کو تھا۔ رمشا کو حداد پہ ترس آیا۔ ماموں پلیز باہر چلیں۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی 2 نرس اندر آئیں اور اندر کی حالت دیکھ کر وہ تیزی سے کہنے لگی، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ مریضہ کی حالت ابھی ٹھیک نہیں ہے، آپ ان پر دباؤ ڈال رہی ہیں۔ شوہروں میں اس کا۔ وہ مزید دھاڑ کر ان نرس کی درگت بناتا کہ رمشا نے حداد کے منہ پہ ہاتھ رکھ کر اسے قابو میں کیا۔ سوری، یہ پریشان ہے، میں ان کو لے کر جاتی ہوں۔ نم آنکھوں سے بخت کو دیکھتی جس نے ہاتھوں سے اپنا چہرہ ہی چھپا لیا تھا۔ نرسز سے معذرت کرتی وہ تیزی سے حداد کو زور زبردستی کر کے باہر لائی۔ ماموں حوصلہ پلیز، وہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی طبیعت بگڑ جائے گی۔ اس نے حداد کا چہرہ تھام کر روتے ہوئے حداد سے بے بس لہجے میں کہا۔ حداد نے اس کا ہاتھ اپنے چہرے سے ہٹایا۔ وہ اپنے گریٹ ماما کا بھی نام نہیں لے رہی، مجھے لگا کم سے کم اس کا نام تو لے گی، مگر نہیں، وہ تو اپنے نام سے بھی انکار کر رہی ہے۔ کہتی ہے وہ وقت نہیں ہے۔ رمشا تم مجھے بتاؤ میں کیسے صبر کروں؟ میرا بچہ مر گیا، میری بیوی کو کچھ یاد نہیں، بتاؤ مجھے کیسے صبر کروں میں؟ خوشیاں مجھ سے روٹ کیوں جاتی ہیں؟ میں نے آخر کسی کا کیا بگاڑا ہے؟
میں ٹائنی کی موت پر صبر کر لیتا، مگر وقت کے کھونے پر کیسے صبر کروں؟ وہ رو پڑا۔ آس پاس لوگوں کی پرواہ کیے بغیر وہ ٹوٹ کر رو پڑا۔ رمشا حداد کے گرد بازو لپیٹ کر اسے سامنے پرائیویٹ لاؤنج میں لے گئی جو کہ خالی تھا۔ ماموں، میں ہوں نا آپ کے ساتھ، ماموں پلیز۔ ارو کے نانا اتنے بہادر ہیں، ارو جان آپ کو روتا ہوا دیکھے گی تو بہت پریشان ہو جائے گی۔ جانتے ہیں نا ہم سب کی ارو کتنی حساس ہے۔ حداد اپنی آنکھوں کو مسلتا خود کو مزید بکھرنے سے روک کر بولا، میں اب ٹوٹ گیا ہوں میشے، میں خالی ہاتھ رہ گیا، کچھ بھی نہیں رہا میرے پاس۔ کول حداد کو ڈھونڈتے اس طرف تیزی سے کافی کا کپ پکڑے آیا۔ برو، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا تو آپ یہاں پر ہیں، بی سے ملے؟ رمشا نے حداد کو بٹھایا اور اپنے آنسو صاف کرتی دوپٹہ اچھی طرح اپنے کندھے پہ پھیلاتی کول سے مخاطب ہوئی۔ کول، آپ وقت کو دیکھ سکتے ہیں اور پلیز ان سے کوئی بھی بات کرنے سے پرہیز کیجیے گا۔ رمشا اس وقت حداد سے تنہائی میں بات کرنا چاہتی تھی، دوسری طرف وہ بھی چاہتی تھی وقت کے پاس کوئی ہو۔ کول ابھی وقت کو دیکھ کر آیا تھا، اسے نیند کا انجیکشن دے دیا تھا، جبھی تو وہ یہاں موجود تھا، مگر وہ رمشا کی باتوں کے اشارے سے سمجھ گیا، اس لیے سر ہلا کر وہ یہاں سے چلا گیا۔ رمشا نے گہرا سانس لے کر گھٹنے کے بل جھک کر حداد کے ہاتھ تھامے جو سر جھکائے نیچے فرش کو گور رہا تھا۔ ماموں، یہ کنڈیشن ہمیشہ کے لیے تو نہیں ہے نا؟ آپ تو ڈاکٹر ہیں، آپ کو تو زیادہ اس بیماری کا پتہ ہے۔ ہم سب کو حوصلہ آپ کو دینا چاہیے، نہ کہ مجھے آپ کو۔ اور کیسے کہہ دیا کہ آپ نے وقت کو کھو دیا؟ وہ آپ کے پاس ہے، آپ کی آنکھوں کے سامنے زندہ سلامت، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اور کس نے کہا آپ نے بیٹی کھو دی؟ کیا میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں؟ کیا ارہا نانا کی جان آپ کی بیٹی نہیں ہے؟ تو ماموں، آپ نے کچھ نہیں کھویا، پلیز بی بریو۔ میں جانتی ہوں اس وقت آپ جس تکلیف سے گزر رہے ہیں کوئی بندہ نہیں سمجھ سکتا، مگر صبر کرنے کے علاوہ ہم دعا کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں کہ یہ آزمائش جو ہم پہ آئی وہ ختم ہو جائے۔ حداد نے اپنا ہاتھ اٹھا کر چہرے پہ پھیرا، پھر فون کال پہ چونکا۔ اس نے دیکھا حنان کی کال تھی۔ اسے نظر انداز کرتا وہ رکھنے لگا کہ رمشا نے اس سے فون لے لیا۔ کال کو اٹھا کر فون کان سے لگاتے ہوئے وہ کھڑی ہو گئی اور آہستگی سے بولی، السلام علیکم حنان بھائی۔ جی، بیٹھے ہیں میرے سامنے۔ جی جی۔ وہ حداد کو دیکھتے ہوئے حنان سے بات کرتے ہوئے سائٹ پہ چلی گئی۔ بظاہر تو ٹھیک ہے، وہ مزید کچھ کہہ رہی تھی، لیکن عجیب سا شور حداد کے کانوں میں گونج رہا تھا، جس سے اس کے سر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ آنکھوں کے سامنے وقت کے پیلے جوڑے میں مہندی سے اپنے چہرے کو چھپاتا نظارہ، نتھ کو سیٹ کرتے وہ عروسی جوڑے میں اپنے میک اپ کے تیز ہونے کی شکایت کرتی اس پر کڑا امتحان بنی، تو ولیمے میں ڈزنی پرنسس بنی سب کی توجہ کا مرکز، اس کو دور سے چھیڑتی اس کے قلب کے سکون کا باعث بنی۔ حداد نے آنکھیں زور سے بند کر لیں۔ آپ بال بڑے کیوں نہیں کر لیتے؟ وہ دونوں اس وقت ترکی کے گرینڈ بازار میں موجود لیمپ کی دکان میں تھے، تو چند لمبے بالوں والے ٹورسٹ کو دیکھتے ہوئے بخت نے بے اختیار حداد سے کہا، جو دکاندار سے کچھ کہہ رہا تھا۔ حداد ایک دم چونک اٹھا۔ کیوں بھائی، ان بالوں میں کیا پرابلم ہے؟ اس نے اپنے جلد سے سیٹ ہوئے بھورے بالوں کی طرف اشارہ کیا تو بڑی سی کیپ کو پکڑے گرین سن ڈریس میں بختاور نے اپنی ناک کھینچتے ہوئے کہا، نہیں، اس ہیئر سٹائل میں ڈیسنٹ لگتے ہیں، وہ اونچا سا بند اور گھنی داڑھی میں ڈراؤنے لگتے ہیں۔ حداد نے اسے گھورا، تو پھر تمہارا مسئلہ حل کر لیا نا میں نے، ویسے بھی اس حلیے میں آ گیا تو تم مجھ سے بھاگو گی۔ بختاور نارنجی رنگ کے لیمپ کو چھوتے ہوئے بولی، نہیں، اب ایسی بھی بات نہیں ہے، بلکہ اس حلیے میں وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ حداد کو ڈارک بلیو رنگ کا لیمپ پسند آیا، اس کو پیک کروانے کا کہہ کر بولا، اس حلیے میں کیا، آپ کے ڈھیر سارے ہیئر سٹائل بناؤں گی، ڈائی بھی کروں گی، اور تو اور جب بہت زیادہ غصہ آئے گا تو انہیں کھینچ کھینچ کر انجوائے کروں گی۔ وہ چہک کر معصوم بچے کی طرح اپنا رومانٹک طریقہ بتانے لگی۔ اچھا، فی الحال تو یہ موقع میرے پاس ہے، کیوں نہ پہلے میں اس بات کا فائدہ اٹھاؤں۔ اس نے بختاور کے شولڈر کٹ بالوں کو اپنی انگلیوں میں لینا چاہا تو وہ 10 قدم پیچھے ہوئی، لیکن اس چکر میں وہ دو سالٹ واز توڑ کر اس بیچارے کا نقصان کروا چکی تھی۔ ماموں، حداد ایک دم ہوش میں آیا۔ اس نے دیکھا رمشا نے فون اسے دیا۔ حنان بھائی رات کی فلائٹ سے کل آ رہے ہیں۔ حداد نے سر ہلاتے ہوئے اس سے فون لیا۔ رمشا نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ حداد نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ ہم آپ کے ساتھ ہیں ماموں۔
سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دس ایپیسوڈ. ہوپ دیٹ یو لائک اٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل بیکاز دیٹس ہاؤ یو کین انکریج می اینڈ دیٹس دا اونلی کائنڈ آف سپورٹ اینڈ انکریجمنٹ وچ آئی وانٹ فرام آل آف یو. اللہ حافظ.